बरकतों से भरी शाम। मरहबा रमजान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह के पाक नाम से 25वें पारे का आगाज करते हैं। आइए पहला रुकू देखते हैं। इरशाद है जहानों के बादशाह का, इलैहि युरद्दु इल्मुस्साह, कयामत का इल्म अल्लाह ताला ही की तरफ लौटाया जाता है। वमा तखरुजु मिन समरातिम मिन अकमामिहा वमा तहमिलु मिन उनसा वला तज़उ इल्ला बिइल्मिह, और न किसी किस्म का फल अपने शगुफों से निकलता है और न कोई मादा हामिला होती है और न ही वो बच्चा जनती है मगर उसके इल्म से होता है। और जिस दिन वो उन्हें पुकारेगा कि कहाँ है मेरे शरीक, वो कहेंगे कि हमने आपको साफ बता दिया है कि हम में से कोई इसकी गवाही देने वाला नहीं है। कयामत का इल्म अल्लाह ताला ही की तरफ लौटाया जाता है, जिसका इल्म वुसअत वाला है। तमाम मखलूकात का इल्म उसी की तरफ लौटता है। कयामत की तारीख का, कयामत के आने का अल्लाह ताला ही को इल्म है। अल्लाह ताला ने अपने इल्म को कैसे समझाया है कि देखो, दुनिया जहान के फल देख लो, जिन शगुफों से निकलते हैं कितने फल हैं। कोई फलों की किस्मों को गिन सकता है? सिर्फ एक दरख्त पर लगने वाले फलों का हिसाब किताब देखिए, हर एक के बारे में वो जानता है। और कोई मादा, चाहे वो इंसानी हो या कोई जानवर की मादा हो, उसके हामिला होने का उसे इल्म है। और दुनिया में जब किसी के यहाँ बच्चा पैदा होता है ना, रजिस्ट्रेशन के लिए पहुंचते हैं, अगर कोई रजिस्ट्रेशन ना करवाए तो डिपार्टमेंट को पता ही नहीं होता कि बच्चा पैदा हो चुका है। लेकिन अल्लाह ताला हर मादा के हामिला होने को भी जानता है, हर एक की पैदाइश की भी उसे खबर है, और हर एक के दुनिया से जाने को भी वो जानता है। तो अल्लाह ताला ने 3 मिसालों से साबित किया है कि अल्लाह ताला के इल्म में कोई उसका शरीक नहीं। इसका मतलब है ऐसा इल्म किसी के पास नहीं, न अंबिया के पास, न किसी और हस्ती के पास। अंबिया भी उतना ही इल्म रखते हैं जितना उनकी तरफ वही की जाती है। फिर अंबिया की वही उनकी नबुव्वत के तकाजों के मुताबिक होती है। इसलिए कोई नबी ऐसा इल्म नहीं रखता जो सिर्फ अल्लाह ताला की जात के पास है। वज़ल्लानहुम मा कानू यदऊन मिन क़ब्ल, और उनसे वो सब गुम हो जाएंगे जिन्हें वो इससे पहले पुकारा करते थे, और वो समझ लेंगे कि उनके लिए कोई भागने की जगह नहीं। कल सारे माबूद उनसे गुम हो जाएंगे, इधर उधर हो जाएंगे, किसी को कोई फायदा नहीं पहुंचाएंगे। वो समझ लेंगे कि उनके लिए कोई भागने की जगह नहीं। आने वाले कल में तो सब अल्लाह के इल्म को जान लेंगे और अल्लाह ताला के इल्म की कैद में खुद को महसूस करेंगे। उस वक्त यकीन आ जाएगा कोई भागने की जगह नहीं। लेकिन आज यकीन नहीं है, इसी वजह से अमल में तब्दीली नहीं आती। ये बहुत बड़ी दौलत है किसी को समझ आ जाए कि अल्लाह ताला के इल्म से भागकर कहीं नहीं जा सकते। इंसान भलाई की दुआ मांगने से नहीं थकता। माल, दौलत, औलाद, सेहत, इज्जत, कुव्वत, हर एक चीज के लिए दुआएं करता नहीं थकता। जब तक जिंदगी रहती है मांगता ही रहता है। और अगर उसे कोई तकलीफ पहुंच जाए तो वो इंतहाई मायूस, इंतहाई नाउमीद हो जाता है। और यकीनन अगर हम मुसीबत के बाद
اسے اپنی طرف سے کسی رحمت کا مزہ چکھائیں تو یقیناً وہ ضرور کہے گا کہ یہ میرا حق ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت قائم ہونے والی ہے، اور اگر واقعی مجھے اپنے رب کی طرف پلٹایا گیا تو یقیناً اس کے پاس میرے لیے ضرور ہی بھلائی ہوگی۔ پھر یقیناً ہم ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ضرور بتائیں گے جو انہوں نے عمل کیے، اور یقیناً ہم ضرور انہیں سخت عذاب میں سے چکھائیں گے۔ اگر آپ دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کہ انسان کے ذہن میں پیچھے تصور کی خرابی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب مصیبت آتی لمبی چوڑی دعائیں مانگنے لگ جاتا ہے، اور جب بھلائی مل جاتی ہے تو کہتا ہے یہ تو میرا حق تھا۔ تو اس انداز سے سوچنے والا شکر کب ادا کرے گا؟ نہ مصیبت پر صبر کر سکتا ہے، نہ نعمت ملنے پر شکر ادا کر سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی خوبصورتی کے ساتھ غیر محسوس طریقے سے لوگوں کے تصور کی اصلاح کی تھی۔ کسی نے پوچھا اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا تم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ معادت لہا، آپ نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ یہ بخاری کی 3688 نمبر روایت۔ تو اللہ تعالیٰ نے مصیبت کے بعد نعمت ملنے پر انسان کے طرز عمل پر تبصرہ کیا ہے۔ انسان جب یہ کہتا ہے یہ میرا حق ہے، یہ میری صلاحیتوں کی وجہ سے ملا، میری محنت کی وجہ سے، کسی پر اللہ تعالیٰ کی ذات کا کرم ہو اور وہ یہ کہے میری مہارت، میری محنت، میرا علم، تو ظاہر ہے کہ ایسے میں شکر گزاری کا موقع نہیں ملتا۔ پھر رب العزت نے فرمایا اور جب ہم انسان پر انعام کرتے ہیں تو وہ منہ موڑ جاتا ہے اور اپنا پہلو پھیر لیتا ہے، اور جب اسے تکلیف ملتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے والا بن جاتا ہے۔ آپ کہہ دیں تمہارا کیا خیال ہے اگر یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی جناب سے ہوا پھر بھی تم نے اس کا انکار کیا تو اس شخص سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو انتہا درجے کی مخالفت میں ہو۔ جلد ہی ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، دنیا کے کناروں میں بھی اور ان کی اپنی جانوں میں بھی، یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ یقیناً وہ حق ہے۔ اور کیا آپ کے رب کے بارے میں یہی بات کافی نہیں ہے کہ یقیناً وہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ انسانوں کے سامنے رکھا ہے کہ عنقریب ہم آپ کو آسمانوں اور زمینوں کے کناروں میں نشانیاں دکھائیں گے، جیسے سورج، چاند، ستارے، دن رات، نباتات، جمادات، پہاڑ، درخت، بجلی، سمندر، فضائیں، ہر ایک چیز میں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں۔ اس سے مراد مشرق و مغرب کے افق میں دور دراز علاقوں کی فتح بھی ہے، اور ان کی اپنی جانوں میں بھی اس سے مراد عربوں کی فتوحات ہیں۔ عرب کے اندر جیسے غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ خیبر وغیرہ۔ تو کیا آپ کے رب کے بارے میں یہی بات کافی نہیں ہے کہ یقیناً وہ ہر چیز پر گواہ ہے، اپنے بندوں کے حالات دیکھ رہا ہے، اور اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے۔ سنو، یقیناً وہ اپنے رب کی ملاقات سے شک میں ہے۔ بے یقینی کی اصل بات رب العزت نے سامنے رکھ دی کہ انہیں یقین ہی نہیں کہ رب سے ملاقات کرنی ہے۔ یہ قرآن مجید پر عمل نہ کرنے کا بہت بڑا سبب ہے کہ دلوں کے اندر رب کا خوف نہیں اور اس کی ملاقات کا شوق نہیں۔ سنو، یقیناً وہ ہر چیز کا احاطہ کرنے والا ہے، وہ انسان کی نفسیات کی باریکیوں سے واقف ہے اور انفس و آفاق پر گرفت ہونے سے لوگوں کے شعور کی اصلاح کر رہا ہے۔ یہاں پر سورت کمپلیٹ ہوئی۔ یا ارحم الراحمین، ٹوٹی پھوٹی کوشش کو قبول فرما لے، ہمیں سمجھ عطا فرما دے، عمل کرنے کی توفیق دے دے، اس پیغام کو پہنچانے والا بنا دے۔ اللہ کے پاک نام سے سورہ الشورى کا آغاز کرتے ہیں۔
مक्की सूरत है, इसमें 53 आयत और 5 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला के नाम से जो वसी रहमत वाला निहायत रहम वाला है। हामीम ऐन सीन क़ाफ हुरूफ मुक़त्तात हैं। कज़ालिका युही इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिक, इसी तरह अल्लाह ताला वही करता है आपकी तरफ और उनकी तरफ जो आपसे पहले थे। अल्लाह ताला सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। तो जैसे कुरान उतारा गया, इसी तरह पहले अंबिया की किताबें और सहीफे भी नाजिल किए गए। उसी का है जो आसमानों में है और जो जमीन में है, वो बेहद बुलंद बड़ी अजमत वाला है। करीब है कि आसमान अपने ऊपर से फट पड़े और फरिश्ते अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करते हैं, और जो जमीन में है उनके लिए बख्शिश की दुआ करते हैं। सुन लो, यकीनन अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला निहायत रहम वाला है। अगर उसकी अजमत, उसकी रहमत न होती तो मखलूक पर फौरन अजाब भेज देता, जो उनकी जड़ काट कर रख देता। और जिन लोगों ने अल्लाह ताला के सिवा दूसरों को कारसाज बना लिया, अल्लाह ताला उन पर निगरान है और आप उन पर कोई जिम्मेदार नहीं है। दुनिया में लोग बुत परस्ती करते रहे, औलिया परस्ती भी करते रहे, अब खुद परस्ती में मुब्तला है। कभी कल ज्यादा लोग कब्र परस्ती में मुब्तला थे, लेकिन आज जात का बुत ही इंसान को चैन नहीं लेने देता। और हमने इसी तरह आपकी तरफ अरबी कुरान वही किया है, ताकि आप बस्तियों के मरकज मक्का और उसके इर्द गिर्द रहने वालों को खबरदार कर दें और जमा होने के दिन से डराएं, जिसमें कोई शक नहीं एक गिरोह जन्नत में और दूसरा गिरोह भड़कती हुई आग में होगा। ये नुज़ूल कुरान का मकसद है। उम्मुल कुरा से मुराद मक्का है और इर्द गिर्द से मुराद सारी दुनिया है। तो मक्का सारी दुनिया के शहरों से अफजल है। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के बाजार में खड़े होकर फरमाया था, ऐ सरज़मीन मक्का, तो दुनिया की सब जमीनों से ज्यादा मुझे महबूब है। अल्लाह की कसम, अगर मुझे तेरे अंदर से निकाला ना जाता तो मैं कभी तुझे ना छोड़ता। और अगर अल्लाह ताला चाहता तो जरूर उन सबको एक उम्मत बना देता, लेकिन वो जिसको चाहता है अपनी रहमत में दाखिल करता है। और जालिमों का ना कोई कारसाज है और ना कोई मददगार। अमित्तखज़ू मिन दूनिही औलिया, क्या उन्होंने अल्लाह ताला के सिवा दूसरे कारसाज बना रखे हैं? फिर अल्लाह ताला ही कारसाज है और वही मुर्दों को जिंदा करने वाला है और वही हर चीज पर पूरी कुदरत रखने वाला है। रुकू नंबर 3 है, और जिस किसी बात में तुम कुछ भी इख्तिलाफ करो तो उसका फैसला अल्लाह ताला ही के सुपुर्द है। वही अल्लाह ताला मेरा रब है, उसी पर मैंने भरोसा किया और उसी की तरफ मैं रुजू करता हूँ। इख्तिलाफ से मुराद दीन का इख्तिलाफ है। इस इख्तिलाफ को दुनिया में दूर नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला ही कयामत के दिन फैसला करेंगे और इसका फैसला, अल्लाह ताला का फैसला अदलो इंसाफ पर मबनी है। हाँ, दुनिया में इख्तिलाफात से बचने की एक सूरत है कि फैसले कुरान और सुन्नत के मुताबिक किए जाएं। अल्लाह ताला की किताब फैसला कुन और रसूलुल्लाह की सुन्नत फैसला कुन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम में 2 चीजें छोड़े जा रहा हूं, इनको मजबूती से पकड़े रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। एक अल्लाह की किताब है और दूसरे मेरी सुन्नत। फातिरुस समावाति वल अर्द, वो आसमानों और जमीन का पैदा करने वाला है। जाल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजम व मिनल अनआमी अज़वाजा, उसने तुम्हारे लिए खुद तुम में से जोड़ा जोड़ा बनाया और जानवरों में से भी जोड़ा जोड़ा बनाया। वो तुम्हें उसमें फैलाता है, उसकी मिसल कोई चीज नहीं, और वो सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ देखने वाला है।
اللہ تعالیٰ کی ذات جیسی کسی کی ذات نہیں، اس جیسی کسی کی صفات نہیں، اس کے احکامات جیسے کسی کے احکامات نہیں، فیصلے میں کوئی اس کا شریک نہیں، نہ اس کے دین کی طرح کسی کا دین، نہ اس کے فیصلوں کی طرح کسی کے فیصلے ہیں۔ لہو مقالید السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں، وہ جس کا چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے اور وہی تنگ بھی کر دیتا ہے۔ یقیناً وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ رزق پر بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے اور انسان کی زندگی پر بھی اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے۔ اس نے تمہارے لیے دین کا وہی طریقہ مقرر کیا ہے جس کا تاکیدی حکم اس نے نوح کو دیا اور جس کی وہی ہم نے آپ کی طرف کی ہے، اور جس کا تاکیدی حکم ہم نے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو دیا تھا کہ دین کو قائم کرو اور اس میں تفرقہ نہ ڈالو۔ مشرکین پر بہت گراں ہے جس کی طرف آپ انہیں دعوت دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے لیے چن لیتا ہے جس کو چاہتا ہے اور اپنی طرف اس کو راستہ دکھاتا ہے جو رجوع کرتا ہے۔ دین کو قائم کرنے سے مراد ہے کہ تم دین کے اصول اور فروع کو قائم کرو، اپنی ذات پر نافذ کرو، پھر دوسروں پر نافذ کرنے کے لیے کوشش کرو، نیکی اور تقوی کے کاموں میں تعاون کرو، گناہ اور زیادتی کے کاموں میں تعاون نہ کرو۔ اور انہوں نے آپس میں تفرقہ نہیں کیا مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ گیا، آپس کی ضد کی وجہ سے۔ اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات مدت مقرر تک طے نہ ہوتی تو ضرور ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا، اور یقیناً جن لوگوں کو ان کے بعد کتاب کا وارث بنایا گیا وہ اس کے بارے میں بے چین کرنے والے شک میں ہیں۔ تو لوگوں نے جب اختلاف کیا تو پیچھے دیکھیں بیہائنڈ دا بیہیویئر، کینہ، بغض، حسد اور ضد۔ اسی وجہ سے مسلمانوں کو روکا ہے اہل کتاب جیسے رویے اختیار نہ کرنا، ورنہ آپ میں بھی اختلافات پیدا ہو جائیں گے۔ فَلِذَلِكَ فَادْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، چنانچہ آپ اسی کی طرف دعوت دیں اور مضبوطی سے قائم رہیں جیسے آپ کو حکم دیا گیا ہے، اور ان کی خواہشات کی پیروی نہ کریں، اور آپ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو کتاب نازل کی میں اس پر ایمان لایا اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں۔ اللہ تعالیٰ اللہ ربنا و ربکم، اللہ تعالیٰ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا رب بھی ہے۔ لنا اعمالنا، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں۔ لا حجت بیننا و بینکم، ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں۔ اللہ یجمع بیننا، اللہ تعالی ہمیں آپس میں جمع کرے گا اور اسی کی طرف سب کو پلٹنا ہے۔ حافظ ابن کثیر کہتے ہیں یہ آیت 10 مستقل جملوں پر مشتمل ہے، ہر جملہ خاص احکامات پر مشتمل ہے۔ تو اس آیت کے اندر احکامات کی 10 فصلیں ہیں۔ اس کی مثال آیت الکرسی کے سوا کسی دوسری آیت میں نہیں ملتی۔ آیت الکرسی میں بھی احکامات کی 10 فصلیں ہیں۔ والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحضۃ عند ربهم، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپس میں جھگڑا کرتے ہیں بعد اس کے کہ اس کو تسلیم کر لیا گیا، ان کی دلیل ان کے رب کے نزدیک باطل ہے اور ان پر غضب ہے اور ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے حق کے ساتھ کتاب اور میزان نازل کیا، اور تمہیں کیا خبر شاید وہ قیامت قریب ہی ہو۔ کتاب سے مراد آسمانی کتابیں ہیں اور میزان سے مراد عدل و انصاف ہے۔ اسے وہی لوگ جلدی مانگتے ہیں جو اس پر ایمان نہیں رکھتے، اور جو لوگ ایمان لائے وہ اس سے ڈرنے والے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ یقیناً وہ حق ہے۔ سن لو، یقیناً
जो लोग कयामत के बारे में आपस में झगड़ते हैं, यकीनन वो दूर की गुमराही में है। अल्लाहु लतीफुम बिइबादिही यर्ज़ुकु मन यशा। अल्लाह ताला अपने बंदों पर मेहरबान है, वो जिसे चाहता है रिस्क देता है, और वो बड़ी कुव्वत वाला, सब पर गालिब है। अल्लाह ताला ने अपनी सिफत लतीफ को यहाँ बयान किया है कि वो अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है, लुत्फो करम करने वाला है, और जिसको चाहता है रिस्क अता करता है, और वो बड़ी कुव्वत वाला है, सब पर गालिब है। जिसके साथ जो मामला करना चाहे उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। रुकू नंबर 4 है, मन काना युरीदु हर्सल आखिरती नजिद लहू फी हर्सिही। जो कोई आखिरत की खेती का इरादा रखता है, हम उसके लिए उसकी खेती में इजाफा करेंगे। वमन कान युरीदु हर्सद दुनिया नुअतिही मिनहा। और जो कोई दुनिया की खेती का इरादा रखता है, हम उसे उसमें से कुछ दे देंगे, और आखिरत में उसके लिए कोई हिस्सा नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे सामने 2 खेतों का तस्वुर पेश किया। एक खेत इधर है और एक इधर। आप चाहो तो आखिरत के खेत में बीज बो दो, चाहो तो दुनिया के खेत में बीज बो दो। जहां बीज बोओगे वहीं से फल उगेगा। जो काम दुनिया के लिए करोगे उसका सिला यहां से नहीं मिलना, और जो काम आखिरत के लिए करोगे उसका सिला दुनिया में भी मिलेगा। यानी इस दुनिया में इंसान को नफा नसीब होता है। जो लोग नेक आमाल करते हैं, अल्लाह की रजा और जन्नत के लिए करते हैं, अल्लाह ताला उसका 10 गुना से 700 गुना तक सवाब देता है, और जिसे चाहे इससे ज्यादा भी देता है। और जिनका मकसद दुनिया की जिंदगी, रिस्क का हुसूल और दुनिया की भलाइयां होती हैं, उन्हें आखिरत में कोई खुशी नसीब नहीं होगी, वहां उनका ठिकाना जहन्नुम होगा। सैयदना उबई इब्न कअब बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस उम्मत को अजमत, रिफ़त दीन, नुसरत और जमीन में गलबे की बशारत सुना दो। बस इनमें से जो शख्स आखिरत का अमल दुनिया के लिए करेगा, उसका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। अम लहुम शुरकाउ, क्या उनके कुछ शरीक हैं जिन्होंने दीन का वो तरीका उनके लिए मुकर्रर किया है जिसकी अल्लाह ताला ने इजाजत नहीं दी। अगर फैसले की बात न होती तो उनके दरमियान जरूर फैसला कर दिया जाता, और यकीनन जालिमों के लिए दर्दनाक अजाब है। सैयदना अबू हुरैरा ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अमर बिन आमिर लिही खुजाई को देखा कि जहन्नुम में वो अपनी अंतड़ियां घसीट रहा था, और यही अमर वो पहला शख्स है जिसने साहिबा की रस्म निकाली। ये बुखारी की 3521 नंबर रिवायत है। यानी बुतों के नाम पर वो जानवरों को आजाद करता था। तरज़्ज़ालिमीना मुशफिकीना मिम्मा कसबू वहुवा वाक़िउम बिहिम। आप जालिमों को देखेंगे कि वो उससे डरने वाले होंगे जो उन्होंने कमाया, हालांकि वो अजाब उन पर वाक़ई होने वाला है। और जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेकियां की हैं, वो जन्नत के बागों में होंगे। उनके लिए उनके रब के पास वो सब कुछ होगा जो वो चाहेंगे। यही बड़ा फजल है। जो लोग दुनिया में मोहलत से फायदा उठाते हैं, तो अल्लाह ताला इस मोहलत में उन्हें अपना खौफ भी नसीब करते हैं और इस्लाह करने की तौफीक भी अता करते हैं। लेकिन जो लोग मोहलत का वक्त गुजर जाने के बाद डरते हैं, तो फिर उनका खौफ उन्हें अजाब से नहीं बचा सकता। फिर वो डरते भी हैं तो उनका डर भी अजाब को वाजिब कर देने वाला और अजाब को लाजिम कर देने वाला हो जाता है। यह है वो चीज जिसकी खुशखबरी अल्लाह ताला अपने उन बंदों को देता है जो ईमान लाए और जिन्होंने नेकियां की हैं। आप कह दें, मैं इस काम पर तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता सिवाय रिश्तेदारी की वजह से दोस्ती के, और जो कोई भलाई कमाएगा
ہم اس کے لیے بھلائی میں خوبی کا اضافہ کر دیں گے. یقیناً اللہ تعالیٰ بے حد بخشنے والا نہایت قدردان ہے. جو بھلائی کمائے گا یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج کا پابند رہے گا، مخلوق خدا کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے گا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ بھلائی میں خوبی کا اضافہ کر دیں گے، اس کے عمل کی کوالٹی کو بہتر بنا دیں گے. جانتے ہیں کسی انسان کے عمل کی کوالٹی کو اللہ تعالیٰ کیسے بہتر بناتے ہیں؟ سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ انسان کا دل نیکیوں کے لیے کھلنے لگ جاتا ہے، اسے نیکی کا راستہ نظر آنے لگتا ہے، اس کے لیے وہ کام کرنا آسان ہو جاتا ہے، اس کے لیے وہ کام مشکل نہیں رہ جاتا. تو یہ نیکی، ایک نیکی کسی دوسرے نیک عمل کی توفیق کا سبب بھی بن جاتی ہے. تو مومن کے نیک اعمال میں ایک نیکی کی وجہ سے اس طرح اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے، اور ایک نیکی کی وجہ سے اگلے نیکی کے کاموں کی کوالٹی اور بہتر ہوتی چلی جاتی ہے. پھر فرمایا ام یقولون افترى علی اللہ کذبا، یا لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ گھڑ رکھا ہے. تو اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو آپ کے دل پر مہر کر دے، اور اللہ تعالیٰ باطل کو مٹاتا ہے اور حق کو اپنے کلمات سے حق ثابت کر دیتا ہے. یقیناً وہ سینوں کے رازوں کو خوب جاننے والا ہے. یعنی جو کچھ دلوں کے اندر نیتیں، ارادے ہیں، جو کچھ وہ چھپاتے ہیں، جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب چیزوں کو خوب جانتا ہے. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، اور وہی ہے جو اپنے بندوں سے توبہ قبول کرتا ہے اور برائیوں سے درگزر کرتا ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب جانتا ہے. اللہ تعالیٰ ندامت کو بھی قبول کرتے ہیں اور توبہ کو بھی قبول کرتے ہیں. جب کوئی توبہ کر لیتا ہے تو وہ یوں ہو جاتا ہے جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو. علماء کہتے ہیں کہ توبہ کے معنی ہے دل کو نافرمانی سے بچانا، یعنی دل سے نافرمانی تک کرنے کا پختہ ارادہ کرنا. نمبر 1، پختہ ارادہ ضروری ہے. نافرمانی کو چھوڑنے کا دل سے پختہ ارادہ کرنا. نمبر 2، عملاً گناہ کو چھوڑ دینا. اور نمبر 3، دل سے اطاعت کی پختہ نیت کرنا اور عملاً اطاعت کرنا. سیدنا عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ تب تک قبول کرتے ہیں جب تک کہ غرغر نہ لگے. ترمذی کی 3537 نمبر روایت. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور ان لوگوں کی دعا قبول کرتا ہے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیکیاں کی ہیں، اور انہیں اپنے فضل سے اور زیادہ دیتا ہے. کافروں کے لیے بہت سخت عذاب ہے. یعنی ان کا رب جس چیز کی طرف انہیں بلاتا ہے اس کی پکار کا جواب دیتے ہیں، اطاعت کرتے ہیں، اس کی دعوت پر لبیک کہتے ہیں، کیونکہ ان کے اعمال اور اعمال صالح انہیں آمادہ کرتے ہیں. جب وہ اللہ تعالیٰ کی پکار پر لبیک کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ان کی قدر کرتے ہیں. ایک اور چیز جو رب العزت نے سمجھائی ہے، کیونکہ یہ اکثر انسانوں کا پرابلم ہے، تو انہیں سمجھ نہیں آتی کہ انسانوں کے معاشی حالات میں فرق کیوں رکھا گیا. رب العزت نے جواب دیا ہے، وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اور اگر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا رزق کشادہ کر دیتا تو وہ زمین میں سرکش ہو جاتے، لیکن وہ ایک اندازے سے نازل کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. یقیناً وہ اپنے بندوں سے خوب باخبر، خوب دیکھنے والا ہے. اور وہی ہے جو لوگوں کے مایوس ہو جانے کے بعد بھی بارش برساتا ہے اور اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، اور وہی مدد کرنے والا تمام تعریفوں کے لائق ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کیسے پھیلاتے ہیں؟ جب بارش ہوتی ہے تو خشک سالی اور قحط ختم ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ بارش کے ذریعے خوراک کا سامان پیدا کرتے ہیں، چاروں طرف
हरियाली चारों तरफ रहमत फैल जाती है। वमिन आयातिही, उसकी तरफ जाना है ना, उसको पहचानना है, तो उसकी निशानियों में से है खल्कुस समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन की पैदाइश है। वमा बस्सा फीहिमा मिन दाब्बा, और जो उसने उन दोनों में कोई भी जानदार फैला दिए हैं। वहुवा अला जमइहिम इज़ा यशाउ कदीर, और वो जब चाहे उन्हें जमा करने पर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। रुकू नंबर 5 है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयअफू अन कसीर, और जो मुसीबत तुम्हें पहुंचती है तो इस वजह से जो तुम्हारे हाथों ने कमाया, और वो बहुत से कसूरों से दरगुजर करता है। अल्लाह ताला इंसान की तकलीफ की वजह से दुनिया में उसके गुनाह माफ कर देता है और अपने फजलो करम से ही माफ करता है। और तुम हरगिज जमीन में आजिज करने वाले नहीं हो, और तुम्हारे लिए अल्लाह ताला के सिवा ना कोई दोस्त है और ना कोई मददगार, यानी कुव्वत तो अल्लाह ही की है। इल्म और मार्फत रखने वाले जानते हैं अल्लाह ताला को कोई आजिज नहीं कर सकता। और उसकी निशानियों में से है ये जहाज जो समंदर में पहाड़ों की तरह है, अगर वो चाहे तो हवा को साकिन कर दे तो वो समंदर की सतह पर खड़े ही रह जाएं। यकीनन इसमें हर बहुत सब्र करने वाले, बहुत शुक्रगुजार के लिए निशानियां हैं। सईद अबू याहिया सुहैब बिन सनान से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन का मामला भी अजीब है, उसके हर काम में उसके लिए भलाई है, और ये चीज मोमिन के सिवा किसी को हासिल नहीं। अगर उसे खुशहाली नसीब हो, उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है तो ये शुक्र उसके लिए बेहतर है, इसमें अजर है। और अगर उसे कोई तकलीफ पहुंचती है तो सब्र करता है तो ये भी उसके लिए सवाब है। यानी हर हाल में मोमिन के साथ भलाई ही भलाई है। औ युबिकहुन्न बिमा कसबू व याफू अन कसीर, या वो उन्हें तबाह कर दे उसकी वजह से जो उन्होंने कमाया, और बहुत से लोगों को माफ कर दे। और जो लोग हमारी आयत में आपस में झगड़े करते हैं वो जानते हैं कि उनके भागने की कोई जगह नहीं। चुनांचे जो चीज तुम्हें दी गई है वो तो महज दुनिया की जिंदगी का मामूली साजो सामान है, और जो अल्लाह ताला के पास है वो बेहतर है और ज्यादा बाकी रहने वाला है उन लोगों के लिए जो ईमान लाए और वो अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। इस आयत करीमा में दुनिया को तर्क करने और आखिरत को इख्तियार करने की तरगीब दिलाई गई। उन अमाल का तज़किरा है जो आखिरत में कामयाबी की मंजिल तक पहुंचा देते। सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर ने बयान किया कि अल्लाह के रसूल ने मेरे शाने को पकड़कर फरमाया, कुन फिद दुनिया का अन्नका गरीबुन, दुनिया में ऐसे रहो जैसे आप गरीबुल वतन मुसाफिर हो, अवाबिरी सबील, या राहगीर हो, रास्ता चलने वाले। सईद अब्दुल्ला फरमाया करते थे, शाम हो जाए तो सुबह के मुंतजिर न रहो, और सुबह के वक्त शाम के मुंतजिर न रहो। अपनी सेहत को बीमारी से पहले गनीमत जानो और जिंदगी को मौत से पहले। सही बुखारी की 6416 नंबर रिवायत है। गनीमत जानने वाला वक्त से फायदा उठाता है, और जो वक्त से फायदा नहीं उठाता जिंदगी को, वक्त को, सेहत को जाया कर देता है। वल्लज़ीना यज्तनिबूना कबाइरल इस्मे वल फवाहिश व इज़ा मा गज़िबू हुम यग़फिरून, और जो बड़े बड़े गुनाहों और बेहयाई के कामों से बचते हैं और जब भी गुस्से होते हैं तो वो दरगुजर करते हैं। और जिन लोगों ने अपने रब का हुक्म माना और नमाज कायम की, और उनका काम आपस में मशवरा करना है, और जो हमने उनको रिज्क दिया है उसमें से वो खर्च करते हैं। अल्लाह ताला को मशवरा देने का काम बेहद पसंद है, चाहे वो दीन के मामलात में हो या दुनिया के मामलात में।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम से हर मुहिम में बराबर मशवरे लेते थे और खिलाफत राशिदा भी शूरा के निजाम पर कायम थी। और याद रखिएगा, मशवरे की जरूरत उन कामों में होती है जो मुहतमम बिशान हो, जिन्हें करने का कुरान और सुन्नत से हुक्म मिलता है। हर छोटे बड़े काम में हो सके तो मशवरा जरूर लेना चाहिए, लेकिन याद रखिएगा मशवरा ऐसे ही शख्स से लेना चाहिए जो आकिल हो, इबादत गुजार हो, उसकी बेवकूफी और बददियानती से काम खराब होने का अंदेशा ना हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की हिफाजत के लिए सहाबे कराम से मशवरे करते थे। हमें भी दीन की हिफाजत के कामों के लिए, दीन के फैलाव के लिए, दीन की तबलीग के लिए, उसकी नशरो इशात के लिए, दीन की तालीम के लिए बैठकर मशवरे करने चाहिए। अल्लाह ताला ने मोमिनों की खुसूसियात बताई है कि उनके काम आपस के मशवरे से होते हैं। रास्ता तो अल्लाह ताला ने दिखाना है इंशाअल्लाह, लेकिन आज इरादा कर लें कि इस मामले में आपस में मशवरे जरूर करने हैं इंशाअल्लाह। वल्लज़ीना इज़ा असाबहुमुल बग़यु हुम यंतसिरून, और वो लोग जब उन पर ज्यादती वाक़ई होती है तो वो बदला लेते हैं, और बुराई का बदला उस जैसी एक बुराई है। फिर जो कोई माफ कर दे और इस्लाह करे तो उसका अजर अल्लाह ताला के जिम्मे है। यकीनन वो जालिमों से मोहब्बत नहीं करता। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे के माफ कर देने से अल्लाह ताला उसकी इज्जत बढ़ा देता है। मुस्लिम की 6592 नंबर रिवायत है। और जो शख्स अपने ऊपर जुल्म होने के बाद बदला ले तो यही लोग हैं जिन पर कोई इल्जाम नहीं। जो जुल्म के बाद बदला लेता है उस पर कोई गुनाह नहीं। जुल्म ज्यादती के बाद बदला लेना जरूरी हो जाता है। यकीनन इल्जाम उन लोगों के लिए है जो लोगों पर जुल्म करते हैं और जमीन में बगैर हक के सरकशी करते हैं। यही लोग हैं जिनके लिए दर्दनाक अजाब है। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला से रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुल्म करने से बचो क्योंकि जुल्म कयामत के दिन की तारीकी है। मुस्लिम की 6576 नंबर रिवायत। और यकीनन जो सब्र करे और माफ कर दे, इन्न ज़ालिका लमिन अज़्मिल उमूर, तो बिलाशुबा ये यकीनन बड़ी हिम्मत के कामों में से है। इंतकाम न लेना नफ्स के लिए इंतहा से ज्यादा बाइस मुशक्कत, और अजियत पर सब्र करना, उससे दरगुजर करना, उसको बख्श देना और उसके मुकाबले में हुस्न सलूक से पेश आना तो बहुत ही पुरमुशक्कत है। मगर ये उसके लिए आसान है जिसके लिए अल्लाह ताला आसान कर दे, और वो भी इस वसफ से मुत्तसिफ होने के लिए, यानी इस खुसूसियत को अपने अंदर पैदा करने के लिए पूरी स्ट्रगल करे, इस बारे में इरादा करे, दुआ करे, अल्लाह ताला से मदद तलब करे और अपना पीछा करे। फिर बंदा जब अजियत बर्दाश्त करने की हलावत चख लेता है, क्या आप जानते हैं अजियत बर्दाश्त करने का भी अपना एक टेस्ट है और ये हलावत है अल्लाह ताला के लिए अजियत बर्दाश्त करना। और फिर उसके आसार भी देख लेता है, उसका रिजल्ट भी देखता है, तो उसे शरह सदर नसीब हो जाती है, उसका दिल कुशादा हो जाता है, ज़ौक़ शौक से उसे कबूल कर लेता है। रुकू नंबर 6 है, वमन युज़लिलिल्लाहु फमा लहू मिन वलिय्यिन मिन बादिही, और जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे तो उसके बाद उसका कोई मददगार नहीं है। और आप देखेंगे कि वो जालिम जब अजाब देखेंगे तो कहेंगे कि क्या वापस जाने का कोई रास्ता है। अल्लाह ताला जिसे उसके जुल्म की वजह से सीधे रास्ते से हटा दे, उसे कोई रास्ते पर नहीं चला सकता। और आप देखेंगे कि जब वो जहन्नुम के सामने पेश किए जाएंगे तो जिल्लत से झुके जा रहे होंगे,
कनखियों से देख रहे होंगे, और जो लोग ईमान लाए वो कहेंगे कि यकीनन खसारा उठाने वाले वही हैं जिन्होंने कयामत के दिन अपने आप को और अपने घर वालों को खसारे में डाल दिया। सुन लो, यकीनन जालिम दायमी अजाब में होंगे और उनके कोई हामी और मददगार न होंगे। जो अल्लाह ताला के माँ सिवा उनकी मदद करें और जिसे अल्लाह ताला गुमराह कर दे तो उसके लिए कोई रास्ता नहीं है। यानी जब लोग अपने दोस्तों से मिलते हैं तो एक दूसरे को उम्मीद दिलाते हैं हम आपकी मदद करेंगे। कयामत के दिन ये अया हो जाएगा, जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। जिनसे उम्मीदें थी वो सब उम्मीदें खत्म हो गईं। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यअतिया यौमुन ला मरद्द लहू मिन अल्लाह। अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहो कबल इसके कि वो दिन आ जाए जिसके अल्लाह ताला से टलने की कोई सूरत नहीं। उस दिन तुम्हारे लिए न कोई जाए पनाह होगी और न ही इनकार की कोई सूरत होगी। अल्लाह ताला अपने बंदों को हुक्म देता है कि वो उसकी दावत पर लब्बैक कहें। अल्फाज पर गौर कीजिएगा, इस्तजीबू लिरब्बिकुम, अपने रब की पुकार पर लब्बैक कहो। वो जो तुम्हें दावत देता है, वो तुम्हारी जिंदगी की इस्लाह की बात करता है, वो जो लाइफस्टाइल तुम्हें देता है उसको इख्तियार कर लो, इसलिए कि एक ऐसा दिन आना है जिसके टलने की कोई सूरत नहीं। उस दिन कहाँ जाओगे? भाग सकते हो? भाग देखो, नहीं भाग सकते। उस दिन कोई जाए पनाह नहीं होगी, ना इनकार की कोई सूरत होगी। लिहाजा अल्लाह ताला जिस चीज का हुक्म दे उसकी तकमील करें, जिससे रोके उससे इज्तिनाब करें, उसको टालने की बजाय जल्दी से अमल कर लें कयामत के दिन के आने से पहले, क्योंकि जब वो आ जाएगा तो रोका नहीं जा सकेगा, न किसी रह जाने वाली चीज का तदारुक हो सकेगा। फिर भी अगर वो मुंह फेरे तो हमने आपको उन पर निगरान बनाकर तो नहीं भेजा, आप पर पहुंचा देने के सिवा कुछ नहीं। और यकीनन जब हम इंसान को अपनी तरफ से कोई रहमत चखाते हैं तो वो उस पर खुश हो जाता है, और अगर उन पर कोई मुसीबत आ जाती है उसके सबब जो उनके अपने हाथों ने आगे भेजा, तो यकीनन इंसान बहुत नाशुक्रा है। अल्लाह के रसूल को यह बताया गया कि आप उनके निगहबान नहीं है कि उनको हिदायत के रास्ते पर ले आए, आपका काम तो महज पैगाम पहुंचा देना है। इसी वजह से रब्बुल इज्जत ने फरमाया लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, आप उन पर हरगिज कोई मुसल्लत किए हुए नहीं है। ये सूरह अल-गाशिया की आयत नंबर 22 है। लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन की बादशाहत अल्लाह ताला के लिए है, हक है। वही बादशाह है, सच्चा बादशाह। यखलुकु मा यशा, जो कुछ चाहता है पैदा करता है, जिसे चाहता है लड़कियां देता है और जिसे चाहता है लड़के देता है, या उन्हें लड़के और लड़कियां मिलाकर देता है और जिसे चाहे बांझ कर देता है। यकीनन वो सब कुछ जानने वाला, पूरी कुदरत वाला है। यकीनन वो हर चीज का इल्म रखता है, अपने इल्म से वो हर चीज पर गलबा रखता है, अपनी कुदरत से तमाम मखलूकात पर तसर्रुफ रखता है। और किसी इंसान की ये ताकत नहीं कि अल्लाह ताला उससे कलाम करे मगर वही से, या पर्दे के पीछे से, या ये कि वो कोई रसूल भेजे फिर वो अपने हुक्म से जो चाहे वही करे। यकीनन वो बेहद बुलंद कमाल हिकमत वाला है। यानी अल्लाह ताला किसी पैगाम लाने वाले फरिश्ते को भेजता है, सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम को या फरिश्तों में से किसी और फरिश्ते को। हाँ, ये किसी इंसान के बस में नहीं है कि अल्लाह ताला से कलाम करे। किसी इंसान की ये ताकत नहीं है कि अल्लाह ताला उससे कलाम करे। इंसान को अल्लाह ताला ने पावरफुल नहीं बनाया,
مگر وہی سے یا پردے کے پیچھے سے یا کسی پیغمبر فرشتے کے توسط سے پھر وہی کرتا. مراد یہ کہ کوئی اللہ تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتا. ہم کلامی تو ثابت ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، لیکن دیکھا نہیں. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ. اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف اپنے حکم سے ایک روح کی وحی کی. آپ نہیں جانتے تھے کہ کتاب کیا ہے اور نہ یہ کہ ایمان کیا ہے، لیکن ہم نے اسے ایک روشنی بنا دیا ہے، یعنی قرآن کو، جس کے ساتھ ہم اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں. یا اللہ ہم سب کو بھی ہدایت دے دے. اور یقیناً آپ سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے روح یعنی قرآن مجید کو عظیم وحی کے ذریعے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. یہاں وحی کو روح کہا گیا کیونکہ اس سے دلوں اور روحوں کو زندگی ملتی ہے. آپ نہیں جانتے تھے کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے، یعنی آپ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، ایمان کی حقیقت کو نہیں جانتے تھے. اللہ تعالیٰ نے کتاب بھی دی، ایمان کی حقیقت بھی سمجھائی. صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض. اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف، وہ ذات کے سب کچھ اسی کا ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. سن لو سارے معاملات اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوٹتے ہیں. وہ راستہ جو اللہ تعالیٰ تک پہنچاتا ہے وہ یقیناً علم کا راستہ ہے، وہی کے علم کا راستہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص علم کے راستے پر چلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے، اور جنت میں پہنچنے والوں کو ہی اللہ تعالیٰ کی رضا نصیب ہوگی. الحمدللہ یہاں پر سورت کا اختتام ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، سمجھنے کی، عمل کرنے کی، اس کا پیغام پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے پاک نام سے سورہ الزخرف کا آغاز کرتے ہیں. مکی سورت ہے، اس میں 89 آیات اور 7 رکوع ہیں. سورہ زخرف مکی دور کی مشکلات کو واضح کرتی ہے. وہ اعتراضات جو اللہ کے رسول پر کیے جا رہے تھے، قرآن مجید نے ان اعتراضات کو دور کیا. عقیدے کی بگاڑ، عقیدے کے فساد کی اصلاح کی، جھوٹی ویلیوز کو، اقدار کو ذہنوں سے نکالنے کی کوشش کی، یوں عقیدے کی خرابیوں کی اصلاح کی کوشش کی. سورت کا پہلا رکوع پارے کا 7واں رکوع ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے. حامیم. یہ حروف مقطعات ہیں جس کے اصل معنی اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے. والکتاب المبین. قسم ہے اس کتاب کی جو کھول کر بیان کرنے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو عربی زبان میں بنایا ہے تاکہ تم سمجھو، کیونکہ یہ عربوں پر نازل ہونے والی کتاب کے ابتدائی مخاطب عرب تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی زبان میں نازل کیا تاکہ وہ عقل سے کام لیں. یقیناً ہم نے اسے عربی قرآن بنایا ہے تاکہ تم سمجھو. عربی زبان میں نازل کرنے کی حکمت بیان کی ہے کہ تم اس کے الفاظ کو آسان سمجھو، اس کے معنی کو ذہن سے قریب پاؤ. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. اور یقیناً وہ اصل کتاب میں ہمارے پاس ہے، یقیناً وہ بہت بلند کمال حکمت والا ہے. تو کیا ہم تم سے نصیحت کو روک دیں اعراض کرتے ہوئے کہ تم حد سے گزرنے والے ہو؟ یعنی اگر تم نے اسلام لانے والوں پر زیادتیاں کی ہیں، حد سے گزر گئے ہو، تو کیا ہم قرآن کا نزول بند کر دیں گے؟ بلکہ حق سے اعراض تو اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ قرآن
نازل ہوتا رہے. شاید کہ کسی دن تمہارے دل میں بھی بات اتر جائے, آپ بھی اسلام قبول کر لو اور آپ کے دل کی دنیا بھی بدل جائے. وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ, اور ہم نے تم سے پہلے لوگوں میں کتنے ہی نبی بھیجے. انسانوں کی ہدایت کے لیے پیغمبر مبعوث فرمائے. وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ, اور ہم نے تم سے پہلے لوگوں میں کتنے نبی بھیجے. تو ہم نے انہیں بھی ہلاک کر دیا جو ان سے زیادہ سخت پکڑ میں تھے, اور پہلے لوگوں کی مثالیں گزر چکی ہیں. اہل مکہ کو سبق دیا گیا کہ تم سے طاقتوروں کو رسولوں کے جھٹلانے پر ہلاک کر چکے. اگر آپ نے بھی ہمارے رسول کو جھٹلانے کا سلسلہ جاری رکھا, آپ بھی ہلاک ہو جاؤ گے. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اور اگر یقیناً آپ ان سے پوچھیں آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا, لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ, تو یقیناً وہ ضرور کہیں گے کہ سب پر غالب, سب کچھ جاننے والے نے انہیں پیدا کیا. مشرکین اللہ تعالیٰ کو خالق جانتے تھے, لیکن ایسی صفات سے واقف نہیں تھے جو زندگی پر مثبت اثرات ڈالیں. قرآن مجید نے ایسی صفات سے واقف کروایا ہے تاکہ کوئی شرک کرنے کی ضرورت محسوس نہ کرے. اللہ تعالیٰ العزیز ہے, سب پر غالب, وہ علم کی وجہ سے اپنی مخلوقات پر غلبہ رکھتا ہے. الذی جعل لکم الارض مہدا وجعل لکم فیہا سبلا لعلکم تہتدون, وہ جس نے تمہارے لیے زمین کو گہوارہ بنایا, تمہارے لیے اس میں راستے بنائے تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. تو تمہارا ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا, ایک ملک سے دوسرے ملک تک, اسی طرح سے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو فرش بنایا جس میں قرار ہے, جس کی وجہ سے انسانوں کے لیے اس میں کام کرنا ممکن ہوا. اور وہ جس نے ایک اندازے کے ساتھ آسمان سے پانی اتارا, پھر ہم نے اس کے ساتھ مردہ شہر کو زندہ کر دیا, اسی طرح سے تم نکالے جاؤ گے. اور وہ جو اندازے کے ساتھ پانی اتارنے والا انسانی ضروریات کو جاننے والا ہے. پانی اگر بے اندازہ ہو تو کم ہونے کی صورت میں ضروریات پوری نہ ہوتی, زیادہ ہونے کی صورت میں سیلاب آ جاتے. اور وہ جس نے ایک اندازے کے ساتھ آسمان سے پانی اتارا, پھر ہم نے اس کے ساتھ مردہ شہر کو زندہ کر دیا, اسی طرح سے تم نکالے جاؤ گے. تاکہ رب العزت نے یہاں یہ بتایا کہ دیکھو شہروں کو زندگی کیسے ملتی ہے, علاقے کس طرح سے حیات پاتے ہیں, اور مخلوقات کو دیکھ کر اپنے جی اٹھنے کی حقیقت سمجھ جاؤ. انسان کے لیے مشکل تو بہت ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے مثالوں کے ساتھ ہمارے سامنے رکھا ہے تاکہ سب کے لیے سمجھنا آسان ہو جائے کہ ہم دوبارہ نئے سرے سے کیسے پیدا کیے جائیں گے. پھر فرمایا والذی خلق الازواج کلھا وجعل لکم من الفلک والانعام ما ترکبون, اور وہ جس نے سب کو جوڑا جوڑا پیدا کیا اور تمہارے لیے کشتیاں اور چوپائے بنائے جن پر تم سوار ہوتے ہو تاکہ تم ان کی پشتوں پر جم کر بیٹھو. پھر تم اپنے رب کی نعمت کو یاد کرو جب ان پر جم کر بیٹھ جاؤ اور کہو کہ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون. اور کہو پاک ہے وہ ذات جس نے اس کو ہمارے لیے تابع کر دیا حالانکہ ہم اس کو قابو میں کرنے والے نہ تھے. اللہ تعالیٰ نے انعامات کا احساس دلایا ہے تاکہ انسان انعامات پر شکر ادا کرے, اور یقیناً ہم اپنے رب کی طرف ضرور پلٹنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سواریوں کے توسط سے انسانی ذہن میں یہ بات بٹھائی ہے, جیسے سواریاں لوٹتی ہیں, لوٹ کر تمہیں رب کے پاس جانا ہے. بندے کو لوٹ جانا مشکل سے یاد رہتا ہے,
सवारी पर सवार होने की दुआ यही है। वजालू लहू मिन इबादिही जुज़ा, और उन लोगों को उसके बंदों में से उसका जुज बना डाला। यकीनन इंसान बिलाशुबा नाशुक्रा है। मक्का वालों ने फरिश्तों को अल्लाह ताला की बेटियां करार दिया, हालांकि अल्लाह ताला इस चीज से पाक है। और इंसान नाशुक्रा है, इनाम वो दे, नाम किसी और के कर दे, शुक्र कहां से अदा करेगा। रुकू नंबर 8 है, अमित्तखज़ मिम्मा यख़लुक़ु बनातिम व अस्फ़ाकुम बिल बनीन, क्या उसने अपने लिए बेटियां बनाई हैं, उसमें से जो वो पैदा करता है, और तुम्हें बेटों के लिए चुन लिया है। और जब उनमें से किसी को उस चीज की खबर दी जाए जिसकी उसने रहमान के लिए मिसाल बयान की है, तो उसका चेहरा स्याह पड़ जाता है और वो गम से भरा हुआ होता है। यानी सख्ती, नापसंदीदगी और नाराजगी के बायस उसके चेहरे पर स्याही छा जाती। इस चीज को अल्लाह ताला क्यों मुकर्रर करते हैं जिसे वो खुद नापसंद करते हैं। अवमन युनश्शउ फिल हिलियति वहुवा फिल खिसामी गैरु मुबीन, और क्या जिसकी जेवरों में परवरिश की जाती है और जो झगड़े में बात वाजे करने वाली नहीं है। ये सिन्फ़े नाजुक की बात है जो अपने हुस्न जमाल के लिए बनाव सिंगार करती है, जेवरात से खुद को आरास्ता करती है। और उन्होंने फरिश्तों को जो रहमान के बंदे हैं औरतें बना दिया। क्या उनकी पैदाइश के वक्त वो मौजूद थे? जरूरी उनकी गवाही लिखी जाएगी और उनसे पूछा जाएगा। तो लोग तो मौजूद नहीं थे, फिर ऐसे मामले में लोग क्यों बात करते हैं जिसका कोई इल्म नहीं। और उन्होंने कहा कि अगर रहमान चाहता तो हम उन बुतों की इबादत न करते, उन्हें इसका कुछ इल्म नहीं, वो महज कयास आराइयां करते हैं। क्या हमने इससे पहले उन्हें कोई किताब दी है कि वो उसको मजबूत पकड़ने वाले हों? यानी कुरान से पहले कोई ऐसी किताब नहीं दी गई जिसमें से वो शिर्क के लिए दलील लाए। बल क़ालू इन्ना वजदना आबाना अला उम्मतिम व इन्ना अला आसारिहिम मुहतदून, बल्कि उन्होंने कहा कि यकीनन हमने अपने बाप दादा को एक तरीके पर पाया है और यकीनन हम उनके नक्शे कदम पर हिदायत पाने वाले हैं। और इसी तरह तुमसे पहले हमने किसी बस्ती में कोई खबरदार करने वाला नहीं भेजा, मगर उसके खुशहाल लोगों ने कहा कि यकीनन हमने जब अपने बाप दादा को एक तरीके पर पाया और यकीनन हम उन्हीं के नक्शे कदम की पैरवी करने वाले हैं। यानी आबा की तकलीद करेंगे, अल्लाह ताला के दीन पर अमल पैरा नहीं होंगे। काला अवलौ जिअतुकुम बिअहदा मिम्मा वजदतुम अलैहि आबाकुम, उसने कहा और क्या अगर मैं तुम्हारे पास उससे ज्यादा सही रास्ता ले आऊं जिस पर तुमने अपने बाप दादा को पाया है। उन्होंने कहा कि यकीनन हम उसका इनकार करने वाले हैं जिसके साथ तुम्हें भेजा गया है, तो हमने उनसे इंतकाम लिया। सब देखें झुटलाने वालों का कैसा अंजाम हुआ। यानी देखो तो सही, लोगों को हक के झुटलाने से रोकने के लिए, बचाने के लिए बताया कि इनका अंजाम देख लो, कहीं ऐसा ना हो कि ऐसा ही अजाब उन पर भी नाजिल हो जाए जैसा कि पहली कौमों पर नाजिल हुआ था। रुकू नंबर 9 है, वइज़ क़ाल इब्राहीम लिअबीही व क़ौमिही इन्ननी बराउम मिम्मा ताबुदून, और जब इब्राहिम ने अपने बाप और अपनी कौम से कहा यकीनन मैं उन चीजों से बिल्कुल बरी हूं जिनकी तुम इबादत करते हो। यानी खुद साख्ता माबूदों की इबादत नहीं करूंगा। इल्लल्लज़ी फतरनी फ़इन्नहु सयहदीन, सिवाय उस जात के जिसने मुझे पैदा किया तो यकीनन वो जरूर मेरी रहनुमाई करेगा। मैं अपने खालिक को ही अपना सरपरस्त, अपना रहनुमा मानता हूँ। मुझे उम्मीद है कि वो दीन हक पर कायम रहने के लिए उसके इल्म और अमल के रास्ते में मेरी रहनुमाई फरमाएगा। वजअलहा कलिमतम बाकियतन फी अक़िबिही,
اور اس तौहीद की बात को उसने अपने पीछे बाकी रहने वाली बना दिया ताकि वो रुजू करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में अल्लाह ताला ने कलिमा तौहीद को हमेशा के लिए कायम कर दिया और तौहीदी की वसीयत अंबिया ने अपनी औलादों को की। ववस्सा बिहा इब्राहिम बनीही व याकूब या बनिया इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। और इसकी वसीयत इब्राहिम ने अपने बेटों को की और याकूब ने भी, ऐ मेरे बेटो, यकीनन अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दीन को मुंतखब किया है, तो हरगिज ना तुम मरना मगर इस हाल में कि तुम फरमाबरदार हो। बल मत्तअतु हाउलाई व आबाहुम हत्ता जाहुमुल हक्क व रसूलुम मुबीन। बल्कि मैंने उन्हें और उनके बाप दादा को सामाने जिंदगी दिया, यहाँ तक कि उनके पास हक और खोल कर बयान करने वाला रसूल आ गया। काफिरों के शिर्क, कुफ्र और सरकशी का सबब बताया गया कि इन लोगों को कुफ्र और शिर्क में होने के बावजूद दुनिया के साजो सामान और ऐशो आराम से महरूम नहीं किया गया, और जब उनके पास हक आ गया तो उन्होंने कहा ये तो जादू है और यकीनन हम इसका इनकार करने वाले हैं। वकालू लौला नुज़िला हाज़ल कुरआन अला रजुलिन मिनल क़रियतैन अज़ीम। और उन्होंने कहा कि ये कुरआन दो बस्तियों में से किसी बड़े आदमी पर क्यों नहीं उतारा गया। इस एतराज के पीछे कौम की दुनिया परस्ती थी और आसमानी दावत की हकीकत को न समझने का मामला था। अहम यक़सिमून रहमत रब्बिक, क्या ये लोग अपने रब की रहमत को तकसीम करते हैं। नहनु क़समना बैनहुम मईशतहुम फिल हयातिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में उनकी मईशत को हमने उनके दरमियान तकसीम किया है और हमने एक दूसरे पर उनके दर्जे बुलंद किए ताकि उनका बाज को ताबे बना ले, और आपके रब की रहमत उससे भी बेहतर है जो वो लोग जमा करते हैं। तो क्या ये लोग अपने रब की रहमत को तकसीम करते हैं, यानी क्या ये लोग फैसला करेंगे? वो तो रिस्क के मालिक भी नहीं। दुनिया की जिंदगी में उनकी मईशत को हमने उनके दरमियान तकसीम किया है, यानी ना मालदारी इस बात की दलील है कि कोई अल्लाह ताला का महबूब है, न फकीरी इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला उनसे नाराज है। रिस्क के मामले में तंगी और वुसअत, इसकी हिकमत को अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। लेकिन जिनके दिल माल और ख्वाहिशात की मोहब्बत की वजह से मरीज हो चुके, वो दुनियादारों को रसूल करीम के मुकाबले में नबुव्वत का ज्यादा हकदार समझते थे। और अगर ये बात न होती कि सब लोग एक ही तरीके के हो जाएंगे, तो जो लोग रहमान के साथ कुफ्र करते हैं हम उनके लिए उनके घरों की छतें चांदी की बना देते, और सीढ़ियां भी जिन पर वो चढ़ते हैं, और उनके घरों के दरवाजे और तख्त जिन पर वो तकिया लगाकर बैठते हैं, और उनके घरों के दरवाजे और तख्त भी, यानी बैठने की जगह और अंदर दाखिल होने के दरवाजे भी और सोने के भी, यानी चांदी और सोना अल्लाह ताला के नजदीक अहमियत नहीं रखता। अल्लाह ताला इस धात से अगर बड़े दरवाजे बना दे, अल्लाह ताला इस धात से अगर उनकी छतें बना दे, और ये सब कुछ नहीं मगर दुनिया की जिंदगी का सामान, और आपके रब के नजदीक आखिरत मुत्तकी लोगों के लिए है। मैं एक बार फिर इसी आयत को दोहराना चाहती हूँ। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, जो लोग रहमान के साथ कुफ्र करते हैं हम उनके लिए उनके घरों की छतें चांदी की बना देते, और सीढ़ियां भी जिन पर वो चढ़ते हैं, और उनके घरों के दरवाजे और तख्त जिन पर वो तकिए लगाकर बैठते हैं। तो घरों की छतें और घरों की सीढ़ियां चांदी की बनाने के बाद फरमाया सोने की भी बना देते। तो ये दुनिया की जिंदगी का सामान है और आखिरत मुत्तकी लोगों के लिए। मुस्तवरद से रिवायत तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया आखिरत के सामने इतनी हकीकत भी नहीं रखती जितनी कोई अपनी उंगली दरिया में डाले और देखे कि उसमें कितना पानी है। ये तिर्मिज़ी की 2323 नंबर रिवायत।
رکو نمبر 10 ہے وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، اور جو شخص رحمان کے ذکر سے اندھا بن جاتا ہے ہم اس کے لیے ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں، چنانچہ وہی اس کا ساتھی بن جاتا ہے۔ رحمان کے ذکر سے مراد اللہ تعالیٰ کا قرآن ہے۔ اندھا بن جانے سے مراد قرآن کے علم سے اندھا بن جانا ہے۔ آنکھیں تو ہیں لیکن کچھ اور دیکھتی ہیں، قرآن نہیں دیکھ پاتی، کیونکہ آنکھوں سے قرآن کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ جیسے اندھے کو کچھ پتا نہیں چلتا، اچھا برا کچھ بھی دکھتا نہیں، اسی طرح وہ بھی اندھا ہے جس کے سامنے ہر چیز موجود ہے لیکن اس کی طرف وہ توجہ نہیں کر پاتا۔ تو جو قرآن مجید سے اندھا بن کر رہنا چاہتا ہے، رب العزت نے دنیا میں ان کی سزا مقرر کر دی کہ ان پر شیطان مقرر کر دیا جاتا ہے۔ تو کیا شیطان کسی کو اچھے راستے پہ چلنے دیتا ہے؟ چنانچہ وہی اس کا ساتھی بن جاتا ہے، یعنی اس کے بہکنے کے امکانات پورے ہیں۔ اب اس کی واپسی کا کوئی راستہ نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے شیطان مسلط ہو گیا، وہ اسے ہمیشہ برے راستے کی طرف آمادہ کرتا ہی رہے گا۔ تو یہ سزا اللہ تعالیٰ کے ذکر سے منہ موڑنے کی وجہ سے ہے۔ رب العزت نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اور جو میرے ذکر سے، میرے قرآن سے منہ موڑے گا میں اس کے لیے دنیا کی زندگی تنگ کر دوں گا۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور ہم قیامت کے دن اسے اندھا اٹھائیں گے، کیونکہ دنیا میں اس قرآن سے اندھا بنا رہا۔ قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى، وہ کہے گا اے میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا؟ وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، حالانکہ میں تو دیکھنے والا تھا۔ قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسی طرح ہماری آیات تمہارے پاس آئی تھیں اور تم نے انہیں بھلا دیا۔ وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى، اسی طرح آج تو بھلایا جا رہا ہے۔ اس کے لیے کیا ٹھکانہ جسے رب بھلا دے، اس کا پیدا کرنے والا۔ یہ سورہ طٰہٰ کی آیات ہے 124 سے 126۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آج تو ہم تمہیں دیکھیں گے بھی نہیں، یہ محسوس بھی نہیں کریں گے کہ تم ہو اور تمہاری کوئی فریاد ہے، تمہاری کوئی دعا ہو سکتی ہے۔ ہم نے تمہیں بھلا دیا گویا کہ تم تھے ہی نہیں۔ کیا آپ نے کبھی ایسے شخص کو دیکھا ہے جو اللہ کے ذکر سے اندھا بن کے رہتا ہو، نہ پڑھتا ہو، نہ دیکھتا ہو، نہ سمجھتا ہو، نہ اس کی تعلیم اپنی ذمہ داری سمجھتا ہو، نہ اس پر عمل کرنے کی ضرورت محسوس کرتا ہو، نہ اس قرآن کو دنیا تک پہنچانے کے لیے اپنا مال لگاتا ہو، نہ صلاحیت ہے، نہ قوت ہے، نہ وقت؟ کیا آپ سوسائٹی میں ایسے افراد کو دیکھتے ہیں؟ آج ساری سوسائٹی ہی ایسی ہو گئی۔ یا اللہ تیرے نبی کی امت کہاں آن پہنچی ہے؟ اپنے گھر سے دیکھیے، اللہ تعالیٰ کتنا کریم ہے کہ اس نے آپ کو آج قرآن پڑھنے سمجھنے کے لیے بٹھا دیا۔ آج آپ سوچنے سمجھنے لگ گئے، آج آپ ایک نئے موضوع پر غور و فکر کر رہے ہیں کہ لوگ قرآن حکیم سے کیوں منہ موڑتے ہیں، جس کی وجہ سے ان پر شیطان مسلط کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں قرآن مجید کا علم بھی نصیب فرمائے اور اس کتاب کے پیغام کو دنیا کے گوشے گوشے تک پہنچانے کی توفیق بھی نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صاحب عمل بنائے۔ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، اور بلا شبہ یقیناً وہ انہیں ضرور راہ حق سے روکتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ یقیناً وہ سیدھے راستے پر چلتے ہیں۔ شیاطین انسان اور رب کے درمیان حائل ہو جاتے ہیں، اس راستے سے انہیں روکتے ہیں، مستقل انہیں سمجھاتے ہیں کہ تم حق پر ہو، یہاں تک کہ ایسے انسان کو اپنے بارے میں گمان ہوتا ہے کہ وہ حق پر ہے، وہ سمجھتا ہے میں نے بالکل ٹھیک کام کیا، یہی اس وقت زندگی ہے۔ حتی اذا جاءنا
قال یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین، یہاں تک کہ جب وہ ہمارے پاس آئے گا تو کہے گا کاش میرے اور تمہارے درمیان مشرقوں کا فاصلہ ہوتا. چنانچہ بہت ہی برا وہ ساتھی ہے. دنیا میں جو لوگ حق کی دشمنی پر اکٹھے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی تائید کرتے ہیں، ایک دوسرے کو حق پر سمجھتے ہیں، اور آخرت میں ایسے لوگ چاہیں گے اتنا دور ہو جائیں جیسا کہ مشرقوں کا بودھ ہے. وہ ایک دوسرے کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہیں گے، آواز سے نفرت کریں گے، لعنت بھیجیں گے. یہ حق دشمنی پر اکٹھے ہونے کا انجام. وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، اور آج تمہیں یہ بات ہرگز فائدہ نہ دے گی جبکہ تم نے ظلم کیا کہ یقیناً تم سب عذاب میں اکٹھے ہو. دنیا کا قاعدہ ہے کہ جس مصیبت میں عام طور پر چھوٹے بڑے سب شریک ہوں وہ کچھ ہلکی معلوم ہونے لگتی ہے، مگر جہنم میں جب سب عذاب میں شریک ہوں گے تو عذاب کی شدت ایسی ہوگی کہ سطحی باتوں سے تسلی اور تخفیف نہیں ہو سکے گی. افانت تسمیع الصم او تہدی العمی ومن کان فی ضلال مبین، کیا پھر آپ بہروں کو سنائیں گے یا اندھوں کو راستہ دکھائیں گے اور ان لوگوں کو جو کھلی گمراہی میں پڑے ہیں. اس آیت میں رسول اللہ کو سمجھایا گیا کہ کسی کو ہدایت دینا انسان کے بس میں نہیں ہے. پھر اگر ہم آپ کو لے جائیں تو یقیناً ہم ان سے انتقام لینے ہی والے ہیں. یعنی آپ ان کے درمیان نہ رہیں. اگر ہماری مشیت کا تقاضا ہوا تو ہم دنیا میں عذاب دیں گے، دنیا میں بدلہ لیں گے، ورنہ آخرت کے عذاب سے تو کسی صورت نہیں بچ پائیں گے. کیا ہم آپ کو واقعی وہ دکھا دیں جس کا ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے؟ تو یقیناً ہم ان پر پوری قدرت رکھنے والے ہیں. تو آپ اس کو مضبوطی سے تھامے رکھیں جو آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے. یقیناً انک علی صراط مستقیم، یقیناً آپ ہی سیدھے راستے پر ہیں. رسول اللہ کو حکم دیا گیا کہ جو وحی آپ کی طرف کی گئی اسے مضبوطی سے تھامے رہیں کیونکہ آپ سیدھے راستے پر ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے وحی کو مضبوطی سے کیسے تھاما جاتا ہے؟ اس کے احکامات کو یاد کرنا، لوگوں تک پہنچانا، اس کی تعلیم دینا، لوگوں کی زندگیوں کو پاک کرنا اور وحی کے مطابق سارے معاشرے کا نظام چلانا. وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ، اور یقیناً وہ قرآن آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے واقعی ایک نصیحت ہے اور جلد ہی تم سے پوچھا جائے گا. یہ قرآن دنیا اور آخرت کی بھلائی کو واضح کرتا ہے، عزت اور شرف کا باعث ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت ہے. پھر فرمایا اور آپ ان سے پوچھیں جنہیں ہم نے آپ سے پہلے اپنے رسولوں میں سے بھیجا. ہم نے رحمان کے سوا معبود بنائے ہیں کہ ان کی عبادت کی جائے؟ یعنی انبیاء کا ایک ہی پیغام ہے، توحید پر سب کا اتفاق ہے. آپ انبیاء سے سوال کر کے دیکھ لو. رکو نمبر 11 ہے. اور بلا شبہ یقیناً ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف بھیجا تو اس نے کہا یقیناً میں جہانوں کے رب کا رسول ہوں. قریش نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تانوں کا نشانہ بنایا تھا. اب فقیر ہو گئے، مال اور عزت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی سے مشابہت رکھنے والا واقعہ فرعون بیان کیا ہے کہ جب فرعون کو سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی، اس نے جواب دیا میں بڑا مالدار ہوں، میرا مال اور میری عزت دیکھو. اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ساتھ سیدنا موسیٰ کا حال بیان فرمایا تو جب وہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آیا تب وہ اس پر ہنس رہے تھے اور ہم انہیں کوئی نشانی نہیں دکھاتے تھے مگر وہ اپنے جیسی نشانی سے بڑی ہوتی تھی، اور ہم نے انہیں عذاب میں پکڑ لیا تاکہ وہ لوٹ آئیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں، شرک نہ کریں. وَقَالُوا يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ، اور انہوں نے کہا اے جادوگر اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کرو اس عہد کی وجہ سے جو اس نے تم سے کیا، یقیناً ہم ضرور ہدایت پانے والے ہیں. عجیب بات ہے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے اور ان کو جادوگر کہتی ہے.
اور پھر فرعون اور اس کی قوم کے افراد بھی ہیں، وہ بھی جادوگر کہتے تھے، کیونکہ نبی جو نہیں مانتے تھے اس لیے ہر نشانی کو جادو سمجھتے تھے۔ پھر جب ہم ان پر سے عذاب ہٹا دیتے تو اچانک وہ اپنا عہد توڑ دیتے تھے۔ اور فرعون نے اپنی قوم میں منادی کی، اس نے کہا، اے میری قوم، کیا مصر کی بادشاہت میری نہیں ہے؟ اور یہ نہریں جو میرے نیچے بہتی ہیں تو کیا تم لوگ دیکھتے نہیں؟ یا میں ہی اس شخص سے بہتر ہوں جو ذلیل اور حقیر ہے اور قریب نہیں کہ واضح بات کرے؟ یعنی میں تو مصر کا مالک ہوں، تصرف کرنے والا ہوں، میں اس شخص سے بہتر ہوں جو ذلیل اور حقیر ہے۔ فرعون نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر عیب لگایا کہ وہ اپنا معافی ضمیر اچھے طریقے سے بیان نہیں کر سکتے۔ یہ فرعون کا پروپیگنڈا تھا، ورنہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام فصیح اللسان تھے، بڑے باوقار، وجیح اور باروب تھے۔ فَلَوْلَا أُلْقِيَ عَلَيْهِ أَسْوِرَةٌ مِّن ذَهَبٍ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مُقْتَرِنِينَ، تو کیوں نہیں اس پر سونے کے کنگن ڈالے گئے، یا فرشتے اس کے ساتھ جمع ہو کر کیوں نہ آئے؟ مجاہد نے کہا رحمہ اللہ نے، اہل مصر کا دستور تھا جب کسی کو اپنا سردار بناتے تو اس کو سونے کے کنگن اور توق پہناتے تھے، یہ سردار ہونے کی علامت تھی۔ اسی لیے فرعون نے کہا کہ موسیٰ کے رب نے جب موسیٰ کو واجب الاطاعت سردار بنایا تو اس کو سونے کے کنگن کیوں نہیں پہنائے؟ فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ، سو اس نے اپنی قوم کو ہلکا کر دیا تو انہوں نے اس کی اطاعت کی، یقیناً وہ نافرمان لوگ تھے۔ یہ ڈکٹیٹروں کا طریقہ واردات ہے، وہ ہمیشہ طاقت کے لیے اور طاقت کے بل پر دوسروں کو ذلیل اور حقیر کر کے رکھتے ہیں، اس کے بعد ان کا اقتدار اچھے طریقے سے قائم ہو جاتا ہے۔ پھر جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا تو ہم نے ان سے انتقام لیا، چنانچہ ہم نے ان سب کو غرق کر دیا، یعنی انہوں نے ایسے کام کیے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر نازل ہوا۔ فَجَعَلْنَاهُمْ سَلَفًا وَمَثَلًا لِلْآخِرِينَ، پھر ہم نے ان کو پیش رو اور بعد والوں کے لیے مثال بنا دیا۔ وہ ایسی مثال بن گئے کہ اگر وہ بھی شرک اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے راستے پر چلیں گے تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے غضب میں مبتلا ہوں گے۔ تو گناہ گاروں کو چاہیے اللہ کے غضب سے ڈر کر توبہ کر لیں، اس کے حلم اور عفو پر مغرور نہ ہو۔ رکو نمبر 12 ہے، وَلَمَّا ضُرِبَ ابْنُ مَرْيَمَ مَثَلًا إِذَا قَوْمُكَ مِنْهُ يَصِدُّونَ، اور جب ابن مریم کی مثال دی گئی، اچانک آپ کی قوم کے لوگ اس پر شور مچا رہے تھے۔ یعنی جب سیدہ مریم کے بیٹے کی عبادت سے منع کیا گیا تو آپ کی قوم کے لوگوں نے شور و غل مچا کر یہ سمجھا انہوں نے دلیل کے زور سے غلبہ حاصل کر لیا۔ تو آپ سے جھٹلانے والے لوگوں نے اس ضرب المثل کی وجہ سے جھگڑا کیا اور انہوں نے کہا کہ کیا ہمارے معبود اچھے ہیں یا وہ عیسیٰ علیہ السلام؟ انہوں نے آپ کے لیے وہ مثال بیان نہیں کی مگر جھگڑے کے لیے، بلکہ وہ لوگ جھگڑالو ہیں۔ سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں رسول اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو آدمیوں میں سے زیادہ ناپسند وہ ہے جو ہٹ دھرم اور سخت جھگڑالو ہو، نہیں مگر وہ ایک بندہ جس پر ہم نے انعام کیا اور ہم نے اسے بنی اسرائیل کے لیے ایک مثال بنا دیا، اور اگر ہم چاہیں تو تمہارے اندر سے ضرور فرشتے بنا دیں جو زمین میں جانشین ہوں، اور یقیناً وہ عیسیٰ علیہ السلام وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ، اور یقیناً عیسیٰ علیہ السلام بلا شبہ قیامت کی ایک نشانی ہے، تو تم اس میں ہرگز شک نہ کرو اور میرے پیچھے چلو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جو سیدہ عیسیٰ علیہ السلام کو بن باپ کے پیدا کرنے کی قدرت رکھتے ہیں، وہ مردوں کو دوبارہ زندہ کرے گا، اور عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے قریب نازل ہوں گے۔ ان کا نزول قیامت کی ایک علامت ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم میں عیسیٰ علیہ السلام جو مریم کے بیٹے ہیں منصف اور حاکم بن کر نازل نہ ہو۔
وہ सलीब तोड़ देंगे, सुअर को कत्ल करेंगे और जिजिया लेना बंद कर देंगे। तब माल की इतनी कसरत होगी कोई उसे कबूल नहीं करेगा। बुखारी की 2476 नंबर रिवायत। फिर फरमाया वला यसुद्दन्नकुम शैतानु इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, और शैतान तुम्हें रोक ना दे, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। देखो शैतान तुम्हारे दिल में इस्लाम के बारे में, कुरान के बारे में, रसूलुल्लाह के बारे में शुबहात पैदा करके तुम्हें धोखे में न डाल दे। और जब ईसा खुली निशानियां लेकर आया तो उसने कहा यकीनन मैं तुम्हारे पास हिकमत लेकर आया हूँ, और ताकि मैं तुम पर बाज उन बातों की वजाहत कर दूं जिनमें तुम इख्तिलाफ करते हो, सो अल्लाह से डर जाओ और मेरी इताअत करो। जब सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम वो दलाइल लेकर आए जो उनकी नबुव्वत की सदाकत और उनकी दावत के सही होने पर दलालत करते थे, मसलन मुर्दों को जिंदा करना, मादरजाद अंधे और बरसज़दा को शिफायाब करना और दीगर मोइज़ात वगैरह। इन्नल्लाह हुवा रब्बी व रब्बुकुम फाबुदू, यकीनन अल्लाह ताला मेरा रब भी है और तुम्हारा रब भी, चुनांचे उसी की इबादत करो। हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम, यही सीधा रास्ता है। फख्तलफल अहज़ाबु मिन बैनिहिम, फिर कई गिरोहों ने आपस में इख्तिलाफ किया। सो बड़ी तबाही है एक दर्दनाक दिन के अजाब से उन लोगों के लिए जिन्होंने जुल्म किया। वो इंतजार नहीं कर रहे मगर कयामत का कि अचानक उन पर आ जाए और वो सोचते भी ना हो। यानी क्या वो कयामत का इंतजार कर रहे हैं कि वो तौबा नहीं करते और अल्लाह ताला की तरफ रुजू नहीं करते और अपनी दुनिया के कामों में मशगूल हैं। अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बाज़ुहुम लिबाज़िन अदुव्वुन इल्लल मुत्तक़ीन, तमाम दोस्त उस दिन एक दूसरे के दुश्मन होंगे सिवाय मुत्तकी लोगों के। दुनिया में जिनकी दोस्ती की बुनियाद फसाद पर, हक से दुश्मनी पर, नाफरमानी के कामों पर और मादी और शहवानी अगराजो मकासिद पर है, कयामत के दिन सब एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे, आपस में इजहार नफरत करने लगेंगे, इसलिए कि वो सारी बातें उनके अजाब का सबब बनती नजर आएंगी, तो उनकी दोस्ती दुश्मनी में बदल जाएगी। हाँ, जो लोग अल्लाह ताला से डरते हैं, आपस में अल्लाह और उसके रसूल के लिए मोहब्बत करते हैं, वो कयामत के दिन भी एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे, इसलिए कि दुनिया में जिन अगराजो मकासिद पर उनकी आपस में मोहब्बत की बुनियाद थी, उस दिन वो सारी बातें उनके सवाब और नजात का सबब बन जाएंगी, इसलिए उनकी आपस में मोहब्बत बढ़ जाएगी, उनकी खुशी की कोई इंतहा नहीं रहेगी। रुकू नंबर 13 है, या इबादी ला खौफुन अलैकुमुल यौमा वला अंतुम तहज़नून, ऐ मेरे बंदो आज तुम पर कोई खौफ नहीं और ना तुम गमगीन होगे। मामर बिन सुलेमान ने अपने वालिद से रिवायत किया है, वो कहते मैंने सुना कि जब लोगों को कब्रों से उठाया जाएगा हर एक घबराया हुआ होगा, घर तो होंगे नहीं, रास्ते मालूम नहीं होंगे, घर वाले नजर नहीं आएंगे। उस वक्त अल्लाह ताला की तरफ से एक मुनादी निदा देगा, या इबादी ला खौफुन अलैकुमुल यौमा वला अंतुम तहज़नून। ये सुनकर कुछ लोगों की उम्मीद बंधेगी, लेकिन फौरन ही मुनादी उसके बाद कहेगा, अल्लज़ीना आमनू बि आयातिना व कानू मुस्लिमीन, वो लोग जो हमारी आयात पर ईमान लाए और फर्मा बरदार थे। ये सुनकर सिवाय इताअत गुजार मोमिनों के सब मायूस हो जाएंगे। उदखुलुल जन्नता अंतुम व अज़वाजुकुम तुहबरून, तुम और तुम्हारी बीवियां जन्नत में दाखिल हो जाओ, तुम खुश किए जाओगे, उन पर सोने के थाल और प्याले फिराए जाएंगे और उसमें हर वो चीज होगी जिसकी दिल ख्वाहिश करेंगे और आंखें लज्जत पाएंगी और तुम उसमें हमेशा रहने वाले हो। यानी मलाइका सोने के थाल लेकर घूमेंगे जिनमें इंतहाई लजीज खाना होगा और सोने के प्याले होंगे जिनमें लजीज शराब होगी। वतिलकल जन्नतुल्लती उरिस्तुमूहा बिमा कुंतुम तामलून, और ये है जन्नत जिसके तुम वारिस बनाए गए इसकी वजह से, उसकी वजह से जो तुम अमल करते थे।
تمہارے لیے اس میں بہت سے پھل ہیں، تمہارے لیے اس میں سے بہت سے پھل ہیں جن میں سے تم کھاتے ہو۔ مجرم جہنم کے عذاب میں یقیناً ہمیشہ رہنے والے ہیں، وہ ان سے ہلکا نہیں کیا جائے گا اور وہ اس میں نا امید ہوں گے، اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا تھا لیکن وہ خود ہی ظالم تھے۔ سیدنا ابو ذر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے میرے بندو، میں نے اپنے اوپر ظلم حرام کر لیا ہے، میں نے اسے تم پر بھی حرام کر دیا، سو تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو۔ مسلم کی 6572 نمبر روایت۔ وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِيَ عَلَيْنَا رَبُّكَ، اور وہ پکاریں گے، اے مالک تمہارا رب ہمارا خاتمہ ہی کر دے۔ فرشتہ کہے گا، یقیناً تم ٹھہرنے والے ہو۔ مالک سے مراد دوزخ کا داروغہ ہے۔ اہل دوزخ آخری حد پر جا کر مایوس ہو کر کہیں گے، اپنے رب سے کہو کہ ہمیں ختم کر دے، موت دے دے تاکہ ہم عذاب سے آرام میں آ جائیں۔ لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ، بلا شبہ یقیناً ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے ہیں، مگر تم میں سے اکثر حق کو ناپسند کرنے والے تھے۔ یعنی اگر تم حق کی اتباع کرتے تو سعادت مند ہوتے، لیکن تم نے حق سے فرار کا راستہ اختیار کیا تو آج تم سب سے بڑھ کر بد نصیب بن گئے۔ ام ابرموا امرا فانا مبرمون، یا انہوں نے کسی کام کی تدبیر کر لی ہے تو یقیناً ہم بھی پختہ تدبیر کرنے والے ہیں۔ ام یحسبون انا لا نسمع سرهم ونجواهم، کیا وہ یہ گمان کرتے ہیں کہ یقیناً ہم ان کے راز اور ان کی سرگوشیاں نہیں سنتے؟ کیوں نہیں، اور ہمارے فرشتے ان کے پاس ہی لکھتے رہتے ہیں۔ آپ کہہ دیں، اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں عبادت کرنے والا ہوتا۔ سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما یصفون، آسمانوں اور زمین کا رب، عرش کا رب پاک ہے ان باتوں سے جو وہ لوگ بیان کرتے ہیں۔ چنانچہ آپ انہیں چھوڑو، وہ فضول بحث کریں اور کھیلتے رہیں یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن سے جا ملیں جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، اور وہی آسمانوں میں بھی معبود ہے اور زمین میں بھی معبود ہے، اور وہی کمال حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے، اور بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کی آسمانوں اور زمین میں بادشاہت ہے اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، اور قیامت کا علم اسی کے پاس ہے اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا قیامت کب آئے گی، اور اس کے سوا جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں وہ کسی سفارش کے اختیار نہیں رکھتے مگر جو حق کے ساتھ گواہی دیں، اور وہ علم بھی رکھتے ہیں۔ اور یقیناً اگر آپ ان سے پوچھیں کہ انہیں کس نے پیدا کیا تو یقیناً وہ ضرور کہیں گے اللہ تعالیٰ نے۔ پھر وہ کہاں سے بہکائے جاتے ہیں، یعنی کون ہے جو ان کے پیچھے لگا ہوا ہے، انہیں حق سے پھیر رہا ہے۔ وَقِيلِهِ یا ربی ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون، قسم ہے رسول کے اس قول کی کہ اے میرے رب یقیناً یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ فاصفح عنہم وقل سلام، چنانچہ آپ ان سے درگزر کریں اور سلام کہہ دیں، پس جلد ہی وہ جان لیں گے۔ یعنی آپ کو جو قولی اور فعلی اذیت پہنچتی ہے اس پر ان سے درگزر کریں اور ان کو معاف کر دیں۔ الحمدللہ یہاں سورہ زخرف کمپلیٹ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہماری کمی کوتاہی کو معاف کر دیں اور ہم سے اسے قبول فرما لیں، ہمیں اس کی سمجھ دیں، عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ کے پاک نام سے سورہ الدخان کا آغاز کرتے ہیں۔ مکی سورت ہے، اس میں 59 آیات اور 3 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ حامیم حروف مقطعات ہیں،
वल किताबिल मुबीन, वाज़ेह किताब की कसम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, यकीनन हमने इस कुरान को एक बाबरकत रात में नाजिल किया है, यकीनन हम डराने वाले थे। बनी नौ इंसान के लिए ये किताब वार्निंग लेकर आई है। इस किताब के जरिए से अल्लाह ताला की रहमत, बरकत, अदल और हिदायत सारे जहान में फैल गई। और जिस रात को ये किताब नाजिल हुई, उस रात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रुतबे बुलंद मिला। वही रात है जिस रात में रूहुल अमीन और फरिश्तों का नुज़ूल होता है, जिसमें अल्लाह ताला आने वाले पूरे साल में वुकू पजीर होने वाले हयात और मौत, खैर और शर, रोजी में कुशादगी और तंगी और दीगर तकदीरी फैसलों को फरिश्तों के सुपुर्द करते हैं। फीहा युफरकु कुल्लु अमरिन हकीम, उस रात में हर मुहकम काम का फैसला सादिर किया जाता है, यानी उस रात हर हिकमत वाले काम का फैसला होता है। हर कौनी और कदरी और शरई हुक्म को जिसका अल्लाह ताला फैसला फरमाता है लिख लिया जाता है। हमारे यहाँ लोग कहते हैं कि वो निस्फ शाबान की रात है, 15 शाबान की, जिसमें तकदीर के फैसले नाफिज होते हैं। तो ये तो दो बातों में बड़ा ही तजाद है। सारे उलमा हमारे यहाँ एक है कि निस्फ शाबान की रात में ही तकदीरी फैसले होते हैं, अखबारों में आता है, टीवी प्रोग्राम्स होते हैं। एक बात टीवी भी कहता है, अखबार भी कहता है, सारे लोग भी कहते हैं, और आप अल्लाह ताला की किताब को जब देखते हैं, किताब कुछ और ही कहती है। आप किताब पढ़ रहे हैं, अब बताइए किस पे यकीन करना, कुरान की बात पर या अखबार की बात पर? यकीनन अल्लाह ताला की बात पर। अगर हमारी सोसाइटी में से कोई कहे कि ये खास लोगों की जानिब से पेश की गई है, तो बात ये नहीं है कि ये किसी इंसान की बात है, ये अल्लाह ताला की बात है, और अल्लाह से बढ़कर सच्ची बात किसकी हो सकती है। आप उस रात के बारे में देखिए, अमरम मिन इंदिना, हमारी तरफ से हुक्म है, इन्ना कुन्ना मुरसलीन, यकीनन हम ही रसूल भेजने वाले थे, रहमतम मिर रब्बिक, आपके रब की जानिब से रहमत है, इन्नहु हुवा समीउल अलीम, यकीनन वो सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। वो अपने बंदों की बातों और आवाजों को खूब सुनता है, उनकी जरूरियात को अच्छे तरीके से जानता है। इसलिए उसके इल्म और हिकमत का तकाजा हुआ कि वो उन पर रहम करते हुए दीन और दुनिया की हर भलाई की तरफ उनकी रहनुमाई के लिए अपना रसूल भेजे। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा इन कुंतुम मूकिनीन, आसमानों का और जमीन का रब और उन दोनों के दरमियान का रब है, अगर तुम यकीन करने वाले हो। अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं, वही जिंदगी देता है, वही मौत देता है, वही तुम्हारा रब है और तुम्हारे पहले बाप दादा का भी रब है। बल हम फी शक यलाबून, बल्कि वो एक शक में खेल रहे हैं। चुनांचे आप इंतजार करें उस दिन का जब आसमान वाजे धुआं लेकर आएगा। ये धुआं अलामत कयामत में से है। सईद अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने कहा, कयामत की 5 अलामतें गुजर चुकी हैं, और अद्दुखान धुआं, अर्रूम गलबे रूम, अलकमर चांद का टुकड़े होना, अलबत्शा पकड़, और अल्लिजाम हलाकत और कैद। बुखारी की 4820 नंबर रिवायत है। सईद अबू हुरैरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, 6 चीजों के जाहिर होने से पहले अमाल की तरफ सबकत करो, दज्जाल, धुआं, दाबतुल अर्ज, सूरज का मगरिब से तुलू होना, और आम अमवात यानी कयामत और खास किसी एक की मौत। मुस्लिम की किताबुल फितन की रिवायत है। यग़शन्नास, वो लोगों पर छा जाएगा, हज़ा अज़ाबुन अलीम, यह है दर्दनाक अज़ाब। और ये वो कहत था जिसकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की थी, रब्बना कशिफ़न्नल अज़ाब इन्ना मुमिनून, ऐ हमारे रब हम पर से अजाब हटा दे, यकीनन हम ईमान लाने वाले हैं।
अन्ना लहुम ज़िक्रा, उनके लिए नसीहत कहाँ, वक़द जाअहुम रसूलुम मुबीन, हालांकि बिला शुबा उनके पास वजाहत से बयान करने वाला रसूल आ चुका है, फिर भी उन्होंने उससे मुंह मोड़ा और कहा मुअल्लमुम मजनून, सिखाया हुआ दीवाना है। अल्लाह के रसूल के लिए ये अल्फाज कहे जाते थे, इन्ना काशिफुल आज़ाबी कलीलन इन्नकुम आईदून, यकीनन हम कुछ वक्त के लिए अजाब हटाने वाले हैं, बेशक तुम दोबारा वही करने वाले हो। जिस दिन हम बड़ी पकड़ पकड़ेंगे, यकीनन हम इंतकाम लेने वाले हैं। इमाम शौकानी लिखते हैं कि इस आयत नंबर 16 में जिस इंतकाम का जिक्र आया है, इससे बज़ाहिर जंग बदर ही मुराद है। और बिलाशुबा यकीनन हमने इससे पहले फिरौन को आजमाइश में डाला था और उनके पास एक बाइज्जत रसूल आया, ये कि अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो, यकीनन मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार रसूल हूं। मूसा अलैहिस्सलाम ने मुतालबा क्यों किया था? क्योंकि बनी इसराइल उनका कबीला था, अपने जमाने में वो अफजल तरीन लोग थे और उनको फिरौन ने गुलाम बनाकर रखा हुआ था। हजरत मूसा ने कहा इन्हें आजादी दे दो ताकि ये अपने रब की इबादत करें, और ये कि तुम अल्लाह ताला के मुकाबले में सरकशी न करो, यकीनन मैं तुम्हारे पास वाज़े दलील लाने वाला हूं, और यकीनन मैंने अपने और तुम्हारे रब की पनाह ले ली है कि तुम मुझे संगसार करो, और अगर तुम मुझ पर ईमान नहीं लाते फिर मुझसे अलग ही रहो। फिर उसने अपने रब को पुकारा कि यकीनन ये मुजरिम लोग हैं। हुक्म हुआ फिर आप मेरे बंदों को रातों रात ले चलो, यकीनन तुम्हारा पीछा किया जाएगा, और दरिया को थमा हुआ छोड़ देना, यकीनन वो लश्कर गर्क होने वाला है। वो कितने ही बागात और चश्मे छोड़ गए, ये फिरौनी थे, बहुत सी दूसरी नेमतें भी और ऐशो इशरत का सामान भी, और खेतियां और शानदार क़याम गाहें और वो सामान ऐश जिनमें वो मजे उड़ाने वाले थे। अल्लाह ताला ने इसके तवस्सुत से शऊर दिलाया है कि देखो इस ऐशो आराम के लिए लोग जीते हैं। जिंदगी चली गई, भला जिंदगी ऐशो आराम के लिए मिली थी? अपनी जिंदगी के बारे में वो मुतमईन थे कहीं नहीं जाएगी, अपनी जिंदगी ही खो बैठे, मिला क्या? अजाब, अल्लाह का गजब घाटे का सौदा है। कज़ालिका व औरसनाहा कौमन आखरीन, इसी तरह हमने दूसरी कौम को उनका वारिस बना दिया। फमा बकत अलैहिमुस समाउ वल अर्दु वमा कानू मुनज़रीन, फिर ना उन पर आसमान रोया और न जमीन, और ना वो मोहलत दिए गए। रुकू नंबर 15 है, वलक़द नज्जयना बनी इसराईल मिनल अज़ाबिल मुहीन, और बिलाशुबा यकीनन हमने बनी इसराइल को रुस्वा कुन अजाब से नजात दी। फिरौन से यकीनन वो हद से गुजर जाने वालों में से बड़ा सरकश आदमी था। बनी इसराइल के बेटों को ज़िबा करता था, बेटियों को जिंदा रहने देता था। वलक़द इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन, और बिलाशुबा यकीनन हमने उनको इल्म की बिना पर जहान वालों पर तरजीह दी थी। व आतैनाहुम मिनल आयाति, और हमने उनको ऐसी निशानियां अता की थी जिनमें वाज़े आजमाइश थी। रब्बुल इज्जत ने बनी इसराइल पर जो एहसानात किए उनमें उनके लिए मदद भी थी, आजमाइश भी, और ये वो एहसानात थे जो उन पर मैदान तीह में किए गए, जिनके बगैर उनकी जिंदगी मुमकिन नहीं थी। इन्ना हाउलाई लयकूलून, यकीनन ये लोग कहते हैं, इन हिया इल्ला मौततुनल ऊला वमा नहनु बिमुनशरीन, यकीनन ये लोग कहते हैं हमारी पहली मौत के सिवा कुछ नहीं, और हम दोबारा उठाए जाने वाले नहीं हैं। तो हमारे बाप दादा को लाओ अगर तुम सच्चे हो। अम हम खैरुन अम कौम तुब्बइम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, क्या वो बेहतर हैं या तुब्बा की कौम और जो उनसे पहले थे, हमने उन्हें हलाक कर दिया, यकीनन वो मुजरिम लोग थे।
قوم تبا سے مراد یمن کی قوم سبا ہے، جس کی تباہی کا تذکرہ ہم سورہ سبا میں پڑھ چکے ہیں۔ تبا دراصل اس قوم کے قبیلہ حمیر کے بادشاہوں کا لقب تھا۔ عموماً مورخین نے ان کا زمانہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے سے پہلے بتایا۔ ان میں سے ایک بادشاہ نے بہت فتوحات کی تھی، اسی نے سمرقند کا شہر بسایا، اسی نے خانہ کعبہ کا طواف بھی کیا اور واپس یمن پہنچ کر یہودی مذہب کی تبلیغ بھی کی۔ تو یمنی عوام نے وہ دین اختیار کر لیا، لیکن اس کی وفات کے بعد پھر کافر ہو گئے۔ اسی بادشاہ کے تعلق میں مسند احمد کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تبا کو گالی نہ دو، اس لیے کہ وہ مسلمان ہو گیا تھا۔ واللہ عالم۔ وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، اور ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور ان دونوں کے درمیان جو کچھ ہے کھیلتے ہوئے پیدا نہیں کیا۔ ہم نے تو ان کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ یقیناً فیصلے کا دن ان سب کے لیے مقررہ وقت ہے، جس دن کوئی دوست کسی دوست کے کچھ کام نہیں آئے گا اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی مگر وہی جس پر اللہ تعالیٰ نے رحم کیا۔ یقیناً وہی سب پر غالب نہایت رحم والا ہے۔ رکو نمبر 16 ہے، ان شجرۃ الزقوم، یقیناً زقوم کا درخت طعام الاسیم، گنہگار کا کھانا ہے، کالمہلی، پگھلے ہوئے تانبے کی طرح، یغلی فی البطون، پیٹ میں جوش مارے گا، کغلی الحمیم، کھولتے ہوئے پانی کے جوش مارنے کی طرح۔ خذوہ فاعتلوہ الی سواء الجحیم، پکڑو اسے، پھر اسے گھسیٹتے ہوئے جہنم کے بالکل درمیان لے جاؤ، پھر اس کے سر پر کھولتے ہوئے پانی کا کچھ عذاب انڈیل دو۔ ذق انک انت العزیز الکریم، چکھو یقیناً تم تو بڑے زبردست بہت معزز آدمی تھے۔ یقیناً یہ وہی چیز ہے جس میں تم شک کرتے تھے۔ بے شک متقی لوگ امن کی جگہ میں ہوں گے، باغوں اور چشموں میں، وہ باریک ریشم اور دبیز ریشم میں سے پہنیں گے، اس حال میں کہ آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ اسی طرح ہے، اور ہم ان کو اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے بیاہ دیں گے، ان میں وہ ہر قسم کے پھل اطمینان سے طلب کریں گے، اور وہاں وہ موت کو نہ چکھیں گے سوائے پہلی موت کے، اور وہ ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لے گا۔ فضلا من ربک ذلک هو الفوز العظیم، آپ کے رب کی طرف سے فضل ہے، یہی بڑی کامیابی ہے۔ پھر یقیناً ہم نے اسے آپ کی زبان میں آسان کر دیا ہے تاکہ یہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔ فرتقب انہم مرتقبون، پھر آپ بھی انتظار کریں، یقیناً وہ بھی انتظار کرنے والے ہیں۔ الحمدللہ سورۃ دخان کمپلیٹ ہوئی، اللہ تعالیٰ قبول کریں۔ اللہ کے پاک نام سے سورہ جاسیہ کا آغاز کرتے ہیں۔ مکی سورت ہے، اس میں 37 آیات اور 4 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ حامیم، حروف مقطعات ہیں جس کے معنی اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، اس کتاب کا نزول اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا ہے جو سب پر غالب ہے، کمال حکمت والا ہے۔ یہ ایسی کتاب ہے جو بڑا غلبہ رکھنے والے بادشاہ کا کلام ہے۔ یہ کلام ہر حال میں اپنے مخالفوں پر غالب آ کر رہے گا۔ تاریخ نے یہ ثابت کیا کہ قرآن حکیم اور اس کی دعوت کو سب سے بڑی کامیابی حاصل ہوئی، اور کمال حکمت والا ہونے کا مطلب ہے کہ قرآن مجید کے مضامین، اس کی ترتیب اور اس کی پیشکش سب عقل پر مبنی ہے۔ قرآن مجید کی کوئی غلطی گزشتہ 1500 سال میں ثابت نہیں کی جا سکی۔ ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، یقیناً آسمانوں اور زمین میں اہل ایمان کے لیے واقعی بہت سی نشانیاں ہیں۔ جانوروں کے پھیلانے میں، رات اور دن کے اختلاف میں، آسمانی بارش کے ذریعے زمین کے نافذ ہونے میں، ہواؤں کے بدلنے میں، ان لوگوں کے لیے بہت نشانیاں ہیں جو ایمان لاتے ہیں۔ اور ایمانی وہ قوت ہے جو دلوں کے دروازے کھولتی ہے، اسی سے انسان کے دل کے اندر روشنی آتی ہے۔
پھر انسان کائنات کی نشانیوں کو دیکھ سکتا ہے. وفی خلقکم وما یبث من دابہ، اور تمہاری اپنی پیدائش میں اور ان جانوروں میں جنہیں وہ زمین میں پھیلاتا ہے نشانیاں ہیں ان کے لیے جو یقین رکھتے ہیں. انسان کے جسم کی بناوٹ، اس کے اعضاء کے کام کرنے میں، اعضاء کے پیچھے کام کرنے والے نظاموں میں بے شمار نشانیاں ہیں. غور و فکر کرنے والا ان نشانیوں کے توسط سے رب کو پا لیتا ہے. اور رات اور دن کے بدلنے میں، اور جو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے رزق نازل کیا، پھر اس کے ذریعے زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کیا، اور ہواؤں کے پھیرنے میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں. رات اور دن کی گردش کی وجہ سے زمین پر زندگی ممکن ہوئی. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، یہ اللہ تعالیٰ کی آیات ہیں جنہیں ہم حق کے ساتھ آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ اور اس کی آیات کے بعد کس بات پر ایمان لائیں گے؟ پھر فرمایا ویل لکل افاک اثیم، ہر سخت جھوٹے گناہ گار کے لیے بڑی ہلاکت ہے جو اللہ تعالیٰ کی آیات سنتا ہے، جب اس کے سامنے پڑھی جاتی ہیں پھر تکبر کر کے اصرار کرتا ہے گویا اس نے سنا ہی نہیں. چنانچہ آپ ایسے شخص کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیں. اور جب ہماری آیات میں سے وہ کچھ بھی جان لیتا ہے تو وہ اس کا مذاق بنا لیتا ہے. جھوٹا اور گناہ گار شخص کسی آیت کی خبر پاتا ہے اس کی ہنسی اڑاتا ہے، تو کچھ بھی وہ جان لے اس کا مذاق بنا لیتا ہے. یہی لوگ ہیں جن کے لیے توہین آمیز عذاب ہے، ان کے آگے جہنم ہے، اور جو انہوں نے کمایا ان میں سے کچھ بھی ان کے کام نہیں آئے گا، اور نہ ہی وہ جن کو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا اپنا حمایتی بنا لیا تھا، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے. یہ ہدایت ہے، اور جن لوگوں نے اپنے رب کی آیات سے کفر کیا ان کے لیے بدترین قسم کا دردناک عذاب ہے. تو قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہے جس کے نزول کا مقصد لوگوں کو کفر اور شرک سے نکالنا ہے. یہ ہدایت کا ذریعہ ہے. رکوع نمبر 18 ہے اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بامرہ، اللہ تعالیٰ ہی وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کیا تاکہ اس کے حکم سے اس میں جہاز چلیں، اور تاکہ تم اس کا کچھ فضل تلاش کرو، اور تاکہ تم شکر گزار بنو. نعمتوں کا تقاضا ہے اپنے خالق اور رازق کا شکر ادا کریں جس نے نعمتیں دی ہیں. پھر فرمایا اور جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب کو اس نے اپنی طرف سے تمہارے لیے مسخر کیا. یقیناً اس میں بہت نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. مسخر کرنے سے مراد ہے خدمت میں لگا دینا، اور غور و فکر کرنے والے اللہ کی قدرتوں کا علم رکھتے ہیں. جب اس کی قدرت کو کام کرتا دیکھتے ہیں تو اس میں وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو پہچان لیتے ہیں. تو ان لوگوں سے کہہ دو جو ایمان لائے کہ وہ ان سے درگزر کریں جو اللہ تعالیٰ کے عذاب کے دنوں کی توقع نہیں رکھتے، تاکہ وہ کچھ لوگوں کو اس کا بدلہ دے جو وہ کماتے تھے. من عمل صالحا فلنفسہ، جس نے کوئی نیک عمل کیا اس نے اپنے ہی لیے کیا، اور جس نے برائی کی تو اس کا وبال اسی پر ہے، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے. اس آیت کے توسط سے اللہ تعالیٰ نے نیکی کی ترغیب دلائی، برائی سے ڈرایا، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے برائیاں اور نیکیاں برابر نہیں ہوتی. پھر فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب، حکم اور نبوت دی. ہم نے انہیں پاک چیزوں میں سے رزق عطا کیا، اور ہم نے انہیں جہانوں پر فضیلت بخشی ہے. کتاب سے مراد تورات ہے، حکم سے مراد حکومت اور بادشاہت ہے. پاکیزہ چیزوں میں سے رزق سے مراد من و سلوہ کا نزول ہے. بنی اسرائیل کو جہانوں پر فضیلت بخشنے سے مراد ہے اپنے دور کے لوگوں پر انہیں فضیلت تھی، اور ہم نے انہیں دین کے بارے میں کھلے احکامات دیے. پھر انہوں نے اختلاف نہیں کیا مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا.
आपस में जिद की वजह से यकीनन आपका रब कयामत के दिन उनके दरमियान उन चीजों का फैसला करेगा जिनमें वो इख्तिलाफ करते थे। उम्मत मोहम्मद के लिए जबरदस्त तंबीह है कि कुरान और सुन्नत के साथ अगर उन्होंने वैसा ही बर्ताव किया जैसे यहूद नसारा ने तौरात और इंजील के साथ किया है, तो फिर वो भी बुरे अंजाम का इंतजार करें। सुम्मा जालना का आला शरीयत मिनल अमरी, फिर हमने आपको दीन के मामले में एक शरीयत वाज़े रास्ते पर कर दिया है, चुनांचे आप उसी की पैरवी करें और उन लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी न करें जो इल्म नहीं रखते। बिलाशुबा ये लोग अल्लाह ताला के मुकाबले में आपके कुछ भी काम नहीं आएंगे, और यकीनन जालिम एक दूसरे के दोस्त हैं और अल्लाह ताला मुत्तकियों का दोस्त है। रसूलुल्लाह को समझाया गया कि जिनकी कुव्वत आप देखते हैं अल्लाह के मुकाबले में काम नहीं आ सकते। हाज़ा बसाइरु लिन्नासी वहुदन व रहमतुल लिकौमिन यूकिनून, ये लोगों के लिए बसीरत अफरोज दलाइल है और उन लोगों के लिए हिदायत और रहमत है जो यकीन रखते हैं। कुरान मजीद में ऐसे दलाइल हैं, मोमिन जब उन पर गौर फिक्र करता है तो उनके दिल में बसीरत पैदा होती है और वो हक और बातिल में फर्क करने लगता है। फिर फरमाया, क्या जिन लोगों ने बुराइयों का इर्तिकाब किया है उन्होंने ये समझ रखा है कि हम उन्हें उन लोगों की मानिंद बना देंगे जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, उनका जीना और मरना बराबर हो जाए। बहुत बुरा है जो वो फैसला कर रहे हैं। रुकू नंबर 19 है, वखलकल्लाहु समावाति वल अर्द बिल हक्की वलितुज्जा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत वहुम ला युज़लमून, और अल्लाह ताला ने आसमानों और जमीन को हक के साथ पैदा किया ताकि हर शख्स को उसका बदला दिया जाए जो उसने कमाया और लोगों पर जुल्म नहीं किया जाएगा। अफराईता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहु, फिर क्या तुमने उस शख्स को देखा जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बना रखा है और अल्लाह ताला ने उसके इल्म के बावजूद उसे गुमराही में डाल दिया और उसके कान और उसके दिल पर मोहर लगा दी और उसकी आंखों पर पर्दा डाल दिया। फिर अल्लाह ताला के बाद अब कौन उसे हिदायत देगा? तो क्या तुम लोग कोई सबक हासिल नहीं करते? फिर फरमाया, और उन्होंने कहा कि यही बस हमारी दुनिया की जिंदगी है, इसी में हम मरते हैं और हम जीते हैं और हमें जमाने के सिवा कोई हलाक नहीं करता। हालांकि इस बारे में उन्हें कोई इल्म नहीं, वो महज गुमान की बातें करते हैं। सैयदना अबू हुरैरा ने बयान किया कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि इब्ने आदम मुझे तकलीफ पहुंचाता है जब जमाने को गाली देता है, हालांकि मैं ही जमाना हूँ, मेरे ही हाथ में सब कुछ है, मैं रात और दिन को अदलता बदलता रहता हूँ। वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन मा काना हुज्जतुहुम इल्ला अन क़ालू उतू बिआबाइना इन कुंतुम सादिकीन, और जब हमारी वाज़ेह आयात उन्हें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनके पास कोई दलील इसके सिवा नहीं होती कि वो कहते हैं हमारे बाप दादा को ले आओ अगर तुम सच्चे हो। आप कहते हैं अल्लाह ताला तुम्हें जिंदगी देता है, फिर वही तुम्हें मौत देगा, फिर वही तुम्हें कयामत के दिन जमा करेगा, जिसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द, और आसमान और जमीन की बादशाहत अल्लाह ताला के लिए है। और जिस दिन कयामत कायम होगी उस दिन अहले बातिल खसारा पाएंगे और आप हर उम्मत को घुटनों के बल गिरा हुआ देखेंगे। हर उम्मत अपने नामाए आमाल की तरफ बुलाई जाएगी। आज तुम्हें वही जजा दी जाएगी जो तुम अमल करते थे। फिर वो लोग जो ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेकियां की हैं, सो उनका रब उन्हें अपनी रहमत में दाखिल करेगा, यही वाज़ेह कामयाबी है। और रहे वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, उनसे कहा जाएगा, तो क्या मेरी आयत तुम्हें पढ़कर सुनाई नहीं जाती थी? फिर तुमने तकब्बुर किया और तुम लोग मुजरिम थे। और जब कहा जाता था कि यकीनन अल्लाह ताला का वादा सच्चा है और कयामत में कोई शक नहीं, तो तुम कहते थे कि हम नहीं जानते कयामत क्या होती है, हम तो एक मामूली सा गुमान रखते हैं और हम पूरा यकीन करने वाले नहीं हैं।
دنیا میں ان کا حال یہ تھا کہ قیامت کو انہوں نے ٹھکرا دیا تھا کہ یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتی کیا چیز ہے، اور جو کچھ انہوں نے کیا ان کی برائیاں ان پر ہی ظاہر ہو جائیں گی اور انہیں وہی گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے، اور کہا جائے گا کہ آج ہم تمہیں بلائے دیتے ہیں جس طرح تم اپنے اس دن کی ملاقات کو بھول گئے تھے، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے اور تمہارا کوئی مددگار نہیں، یعنی ہم تمہیں عذاب میں چھوڑ دیں گے جس طرح تم نے اس دن کی ملاقات کو بھلا رکھا تھا، کیونکہ جزا عمل کی جنس میں سے ہوتی ہے۔ سید ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے بعض بندوں سے قیامت کے دن فرمائے گا، اے فلاں بھلا میں نے تمہیں عزت نہیں دی تھی، تجھے سردار نہیں بنایا تھا، تجھے بیوی نہیں دی تھی، اونٹوں اور گھوڑوں کو تیرا مطیع نہیں کیا تھا، اور میں نے تجھے چھوڑا کہ تو حکومت کرتا تھا اور چوتھا حصہ بطور ٹیکس لیتا تھا۔ بندہ کہے گا کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ کیا تو مجھ سے ملاقات کی امید رکھتا تھا؟ وہ کہے گا نہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں بھی تجھے بھول جاؤں گا جیسے تو مجھے بھول گیا تھا۔ مسلم کی 7438 نمبر روایت ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ تم نے اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق بنایا تھا اور دنیا کی زندگی نے تمہیں دھوکہ دیا تھا، چنانچہ آج نہ ہی وہ اس سے نکالے جائیں گے اور نہ ہی ان سے توبہ کا مطالبہ کیا جائے گا۔ فَلِلَّهِ الْحَمْدُ رَبِّ السَّمَاوَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، بس تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو رب ہے آسمانوں کا اور رب ہے زمین کا اور رب ہے تمام جہانوں کا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہر حال میں حمد کے لائق ہے۔ یہاں حمد کی بات اس لیے کی گئی کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کے ایمان کی اعمال صالح کی ضرورت نہیں ہے، انسان خود محتاج ہے، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اس کے لیے تمام جہان شکر ادا کرنے والا اور تعریف بیان کرنے والا ہے۔ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور آسمانوں اور زمین میں اسی کے لیے بڑائی ہے اور وہی سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ حدیث قدسی ہے، سیدنا ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا عزت اللہ تعالیٰ کی ازار ہے، بزرگی اللہ تعالیٰ کی چادر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شخص ان میں سے کسی کو بھی مجھ سے چھیننا چاہے گا میں اسے جہنم رسید کر دوں گا۔ مسلم کی 6680 نمبر روایت ہے۔ الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، شکر ہے اللہ تعالیٰ کا جس نے ہمیں موقع دیا اور جس کے موقع دینے کی وجہ سے ہم نے آج 25واں پارہ کمپلیٹ کیا۔ یا ارحم الراحمین ہمیں عمدہ طریقے سے اسے پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا۔